बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी उठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं और तमाम देखने वालों को ईज़ी पैसा का आदाब। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? उम्मीद यही है और दुआ यही है कि आप सब बखैरियत हों, लेकिन जब हम हालात देखते हैं गिरदोनवा के तो ऐसा महसूस नहीं होता कि सब खैरियत से हैं। बहरहाल आज बहुत इम्पॉर्टेंट डिस्कशन आगे हम करने वाले हैं और बहुत से ऐसे मनाजिर आज ये जो हालात चल रहे हैं इसके हवाले से आपसे शेयर भी करेंगे। लेकिन उससे पहले एक वॉल से, वसतुल्लाह खान साहब की वॉल से मैंने ये एक कहीं इक़्तिबास है लिखा, न जाने किसने उन्होंने लिखा है या किसी और ने, ये आपसे शेयर करना चाहती हूँ। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इसका उन्वान है इंतकाल। लिखते हैं, कल मेरा इंतकाल हो गया। वो लोग जो दावत देने पर घर नहीं आते थे, ताज़ियत करने के लिए घर आते रहे। वो लोग जिन्होंने ज़िंदगी में कभी मुझसे बात नहीं की थी, मुझे खुश गुफ्तार कहते रहे। वो लोग जो मेरे सलाम का जवाब भी नहीं देते थे, मुझे खुश इखलाक कहते रहे। वो लोग जो अक्सर मेरी गीबत करते थे, मेरी तारीफ़ में नज़्म कहते रहे। वो जो मुझे पहचानने से इनकार करते थे, मुझे अपना यार कहते रहे। वो लोग जिन्होंने कभी ईद पर भी गले नहीं लगाया था, मेरी लाश पर लिपट कर रोते रहे। वो लोग जो तोहफे में हमेशा कांटे देते थे, मेरी कब्र पर फूल डालते रहे। और इतनी मोहब्बत देख के मैंने खुद से कहा, काश तू बहुत पहले मर जाता। बात ये बिल्कुल वैसे सही है कि जब हम ज़िंदा हैं और जब हमारे पास ज़िंदगी जैसा एक अनमोल तोहफ़ा है और हमारे अपने भी पास हैं, वो लोग जिन्हें हम अपना कह सकते हैं वो भी हमारे इर्द गिर्द हैं, तब ये मामलात नहीं होते। दुनिया से चले जाने के बाद आपको जाने वाले की अच्छाई भी नज़र आ जाती है, उसकी अहमियत भी नज़र आ जाती है, उसका होना कितना ज़रूरी था, उसकी तारीफ़ें जो उसकी ज़िंदगी में की जानी चाहिए थी वो उसके मरने पे दूसरे लोगों से की जा रही होती हैं। कितने ही लोग हैं जिनके कान तरस जाते हैं कि मेरी कोई तारीफ़ करे, घर वालों से उम्मीद करते हैं, दोस्तों से उम्मीद करते हैं, कोई अच्छा काम करते हैं उम्मीद करते हैं, लेकिन उस वक्त लोग उनको अप्रिशिएट नहीं करते। लेकिन जूँ ही दुनिया से जाते हैं, लोग ज़मीन और आसमान के कलाबे मिला देते हैं कि जी क्या शख्सियत थी, क्या कहने थे। तो जब ज़िंदा है ना, सारी इज़्ज़त, प्यार, मोहब्बत, अहमियत, हमदर्दी, टाइम, प्रेजेंस वो उसी वक्त देने का काम है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पर ज़रूर सोचिएगा। एक ब्रेक के बाद आज हम आपको बुशरा कमर से मिलवाएंगे जो अक्सर हमें कोयटा से ज्वाइन करती हैं, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों की वो हमें ख़बर देती रही हैं, लेकिन कराची पहुँच गई हैं। उनका कराची पहुँचने का सफ़र भी काफ़ी मुश्किल था और उनका प्लान नहीं था, लेकिन कैसे वो कराची आई और कौन कौन से मराहिल से गुजरी और सैलाब की सूरत हाल जो आंखों देखा हाल है, आप बीती है, वो आज उनसे जानेंगे फुटेजेस के साथ और बाकी भी नुमाइंदों से आपकी मुलाकात करवाएंगे, जानेंगे कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में क्या सूरत हाल है। एक ब्रेक, उसके बाद हम हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। और जी मुझे बड़ी खुशी है कि जिनसे मैं स्क्रीन पे बात करती थी और हम स्काइप पे बात करते थे, फ़ोन पे बात करते थे, आज बुशरा कमर हमारी ब्यूरो चीफ कोयटा की हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक ठाक हूँ बुशरा, आप कैसी हैं? गुड टू सी यू। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और कराची कैसा लग रहा है आपको? गो के हमारे यहाँ बड़े बड़े खड्डे हैं, आप पानी से निकल के आई हैं, हमने खड्डे आपको ऑफर किए हैं। देखिए, मुझे कराची में और कोयटा में अब कोई डिफरेंस नहीं लग रहा, क्योंकि कोयटा में ऐसे खड्डे थे ही, लेकिन कराची आकर कुछ चेंज नहीं लगा मुझे। अच्छा देखिए, वैसे आम तौर से जब हम एक दूसरे से मिलाते हैं तो वो खुशी की बात होती है, लेकिन ये हमारा गम साझा हो गया है कि जी कोयटा से वैसे ही आपको था कि वहाँ पर खड्डे हैं, वहाँ मसाइल हैं, कराची में हमारे इस तरह के गम है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त हम सभी सिर्फ एक मौसम का ही थोड़ा बहुत फर्क नजर आया, बाकी तो सेम सिचुएशन थी। वहाँ भी नाले बह रहे हैं, यहाँ भी बह रहे हैं, वहाँ भी कचरा है, यहाँ भी कचरा है। एक चीज़ आप मुझे बताएंगी बुशरा, उसके बाद हम आपकी वो पूरी कहानी भी सुनेंगे और कुछ और चीज़ें भी मुझे नाजरीन के साथ शेयर करनी है। आपने कहा कि मौजूदा जो बारिशें हुई हैं इससे बलूचिस्तान पे क्या असर पड़ा है? मैं चाहती हूँ कि वो बात आप एज इट इज़ बताइए। देखिए नुसरत, इस तरह से है सिलसिला कि बलूचिस्तान 20 से 25 साल पीछे चला गया है,
کیونکہ پہلے 20 سے 25 سال پیچھے چلا گیا وہ صوبہ جو آلریڈی آئی ایم سو سوری ٹو سے لیکن وہ صوبہ جو نگلیکٹڈ ہے آلریڈی. جی بالکل, کیونکہ دیکھیں ہمارے وہاں پہ الیکٹ ہو کے نمائندگان تو آتے رہے اور روڈ بنا رہے ہیں, ڈیمز بنا رہے ہیں, یہ باتیں تک دعوے رہے اور کچھ حد تک بنائے بھی تو اس قسم کا مٹیریل یوز نہیں ہوا. کسی نے اپنے ہی صرف علاقے میں کام کیا, باقی حلقے میں پورے کہیں کام نظر نہیں آیا, تو لوگ یہی شکوے اور گلے کرتے رہے. لیکن آپ صورتحال دیکھیں کہ اب نہ پل ہیں نہ روڈ ہیں, ڈیمز بھی کئی مقامات پر ڈیمیج ہو چکے ہیں, کچھ ٹوٹ بھی گئے ہیں. تو اس سے صورتحال یہ نظر آ رہی ہے کہ اب جو گورنمنٹ آئیں گی ان کے اوپر ایک بوجھ بھی ہوگا. انہوں نے نہ صرف یہ کہ مسائل حل کرنے ہیں بلکہ لوگوں کو دوبارہ سے آباد بھی کرنا ہے, کیونکہ بلوچستان میں کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہے کہ جہاں پہ نقصانات نہ ہوئے ہوں. لوگوں کی فصلات تباہ ہو گئیں, لوگوں کے مال مویشی بہہ گئے, لوگوں کی جانوں کا نقصان ہوا, لوگوں کے مکانات کا نقصان ہوا, لوگوں کا کاروبار جو ہے وہ بری طرح سے متاثر ہو گیا. ابھی بھی کئی علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پر پانی کھڑا ہے, لوگ دکانیں نہیں کھول سکتے. آپ اس کا سب سے بڑا ایک نقصان یہ دیکھیں کہ اس وقت کوئٹہ کی مارکیٹ میں 60 سے 70 روپے کلو ملنے والی سبزی 200 سے 250 روپے کلو پر جا پہنچی, کیونکہ آپ کا کدو, بینگن, پیاز, ہر چیز ہی سیلاب اپنے ساتھ بہا کر, اور یہ پورے ملک پہ اثر آنے والا ہے اس کا. بالکل. تو آپ دیکھیں کہ جب اتنا پیچھے اتنی سارے معاملات ہوئے ہیں تو بلوچستان پہلے ہی کہا جاتا تھا پسماندہ بلوچستان, اب تو پتہ نہیں بلوچستان کے بارے میں اور کون اور وہاں جو ٹرین کی پٹریاں انگریزوں کے دور کی تھی, آپ دیکھیں کہ انگریزوں کے دور کی ٹرین کی پٹریاں جو بچھی ہوئی تھیں وہ تک اس سیلابی ریلے سے متاثر ہوئیں, اور مچھ کے قریب جو ہے ایک ٹریک وہ بھی گر گیا, پھر پل گر گئے. اچھا, انگریزوں کی پٹریوں کے علاوہ کوئی پٹریاں نہیں بچھائی گئی نا؟ نہیں, بالکل نہیں, کہیں پر بھی ایسی کوئی صورتحال نظر نہیں آئی. تو وہ اتنی اسٹرانگ 75 سال ہو گئے ماشاءاللہ الحمدللہ, لیکن صوبہ بلوچستان میں, ہم ہر صوبے کے حوالے سے, ظاہر ہے پاکستان ہمارے لیے پورا ہمارا ملک ہے اور ہر نس دوسرے سے جڑی ہے, ایک نس کو کاٹیں گے پورا ملک مفلوج ہو جائے گا. تو بات یہی ہے کہ جہاں ہم سندھ کی بات کرتے ہیں, کبھی خیبر پختونخوا کی بات کرتے ہیں, کبھی پنجاب کی بات کرتے ہیں, تو آج بلوچستان کا ہمیں موقع ملا ہے کیونکہ ہمارا صوبہ ہے, بہت اہم صوبہ ہے, کتنے ذخائر وہاں پر ہیں جو کسی نے اس طرح سے ان کو ایکسپلائٹ ہی نہیں کیا. اس کے علاوہ جو یہ آپ دیکھ لیجئے اتنے سال گزرنے کے بعد نصف سینچری ہماری اس سے زیادہ ہو گیا ہے, اور اب بھی وہاں پر ایک ٹرین کی پٹری تک نہیں بچھی ہے جو حکومت پاکستان کی طرف سے. بالکل. آپ سرنگ دیکھیں گے, سرنگیں بھی ایسی ہیں انگریزوں کے دور میں جو بچھی ہیں یا بنائی گئی ہیں, وہ تاحال ویسی کی ویسی قائم و دائم ہیں. لیکن ہماری گورنمنٹس نے, ہمارے لوگوں نے جب سڑکیں بنائیں تو وہ ایک بارش کی بھی مار نہیں ہوتی, اور اس کے بعد جو ہے صورتحال خراب ہو جاتی ہے. کہیں پر روڈ نہیں ہے, اب کہیں پر پل نہیں ہے. بلوچستان کا دوسرے شہروں کے ساتھ رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو چکا ہے, جو جہاں پھنسا ہے وہ وہیں پھنسا ہوا ہے, وہ وہاں سے نکل نہیں سکتا. اچھا, اور آپ بھی کیونکہ پھنسی تھی اس لیے یہ کراچی پہنچی ہیں. اب ان کے ساتھ معاملات ہوئے کیا تھے, کیونکہ جب یہ مجھے بتا رہی تھی تو اس میں تو یہ جو میں فینٹسائز کری تھی ابھی میں دیکھوں گی, اور جو یہ مجھے بتا رہی تھی تو مجھے بھی لگا کہ ایک لمحہ یقیناً ان کے پاس ایسا آیا تھا جب انہیں لگا کہ اللہ معاف کرے, اللہ خیر کرے, لیکن کلمہ پڑھ لینا چاہیے. تو وہ آج ابھی تو ہم مسکرا کے بات کر رہے ہیں, لیکن اس کے بارے میں آپ کو بشرا قمر تھوڑی دیر میں بتاتی ہیں. میں ISPR کے تھرو جتنی ہمارے پاس خبریں آئی ہیں وہ بتانا چاہوں گی. ایک تو سندھ کے حوالے سے, کراچی کے حوالے سے ہے, کارپس کمانڈر کراچی کی یہ فوٹیج بھی آپ ملاحظہ فرمائیے. لیفٹیننٹ جنرل سعید احمد نے مختلف علاقوں کا دورہ کیا, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں, جس میں لاڑکانہ ہے, نوشیر و فیروز ہے, خیرپور ہے, ولیج شاہ جیلانی ہے, کمبر شاداد کوٹ ہے, اور ان کو ڈیٹیل بریفنگ دی گئی کہ کس طرح سے ریسکیو آپریشن ہو رہا ہے, کس طرح سے یہ تمام کام ہو رہے ہیں. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی اس طرح کی قدرتی آفات آتی ہیں تو اس میں افواج پاکستان کا بھی ایک خاص رول ہوا کرتا ہے, کیونکہ بہت سی امداد ان کی تحت آتی ہے اور ان کی پریزنس سے چیزیں مختلف ہو جاتی ہیں. تو یہ ایک دورہ ہوا ہے جس میں تمام چیزوں کی نشاندہی کی گئی ہے, تمام امور پر غور کیا گیا ہے, اور ریسکیو کے آپریشنز کے بارے میں دیکھا بھی گیا ہے اور اسے سراہا بھی گیا ہے. آئی ہوپ کہ وہ علاقے جو ابھی تک پریشانی کا شکار ہیں, جن کی فوٹیجز سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں,
وہاں تک بھی ہماری افواج ہے یا حکومت ہے یا حکومتی عہدیداران ہیں وہ وہاں تک بھی پہنچ سکیں. سو یہ کراچی کے حوالے سے ہم آپ کو بتانا چاہتے تھے. لاہور کے بارے میں تھوڑی دیر میں بتاتے ہیں کیونکہ وہاں پر کیمپس کا بھی قیام کیا گیا ہے جس کے بارے میں ہم آپ کو ضرور آگاہ کریں گے. لیکن اس سے پہلے بشریٰ قمر صاحبہ جا رہی تھیں پچھلے دنوں, آپ نے ہمارے شو میں ہی بتایا کہ جی میں اب فلاں فلاں جگہ جاؤں گی اور وہاں جا کے کوریج کروں گی, اور اس کے بعد وہ بھی پیکیجز آپ کو, اور آف ایئر بھی ہم نے بات کی کہ جی وہاں آپ جائیں گی تو یہ معلوم کیجیے گا. آپ اپنے سفر پہ ہو گئی روانہ, اس کے بعد کیا ہوا؟ نصرت دیکھیں, جب ہم روانہ ہوئے تو اس وقت سچویشن کہاں سے کہاں جا رہی تھی؟ کوئٹہ سے میں جا رہی تھی سبی, دین مجھے ڈیرہ مراد جمالی جانا تھا. تو اس وقت کوئی ایسا سلسلہ تھا نہیں, ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی, بہت ہی ہلکی. تو ہم نے سفر کا آغاز کر دیا, لیکن جب ہم سبی پہنچے تو تھوڑا سا بارش کا جو ایک سلسلہ تھا وہ تیز ہو گیا. لیکن اس وقت بھی کوئی ایسی صورتحال نہیں تھی. لیکن ہم جیسے ہی ڈیرہ مراد جمالی کی طرف پہنچے ہیں اور پہلا ہم نے ایز لائیو اپنا ریکارڈ کیا ہے, تو اس کے فوراً بعد ہمیں ایک میسج آ گیا کہ بی بی نانی پل گرنے والا ہے. تو میں نے کیمرہ مین سے کہا کہ یار ہمیں سب کچھ چھوڑ کے ہمیں بھاگنا چاہیے, کیونکہ یہ واحد پل ہے کہ جس کے ذریعے ہم کوئٹہ جا سکتے ہیں. اگر یہ گر گیا تو پھر ہم تب تک نہیں. اچھا, وہ گرنے والا تھا پھر بھی آپ سوچ رہی تھی کہ آپ اس پہ سوار ہو جائیں. اوہ مائی گاڈ, کیا بات ہے بشریٰ. دیکھیں یہ تھا نا کہ بھاگنا تو ہے, لیکن وہ چونکہ وہاں سے سفر روڈ ٹوٹا ہوا تھا, جگہ جگہ پانی تھوڑا بہت کھڑا تھا, تو وہ سفر ہمیں کافی لمبا پڑ گیا, کوئی 2.5-3 گھنٹے یا اس سے بھی زیادہ کا سفر تھا ہمارا. تو جیسے ہی ہم دربئی پل کے پاس پہنچے ہیں تو وہاں ہمیں پہلے لیویز نے روک لیا. تو ہم نے کہا ہم نے آگے جانا ہے, تو انہوں نے کہا ہم نہیں جانے دیں گے, یہاں پانی کھڑا ہے. میں نے, اور یہاں پہ جو پل ہے وہ گر گیا ہے, دربئی پل جو روڈ ہے وہ گر چکا ہے. میں نے کہا نہیں یہاں نہیں گرا, وہاں بی بی نانی پہ گرا ہے. کہتے ہیں نہیں میڈم یہاں پہ. کافی میری ان کے ساتھ بات چیت چلتی رہی, بحث ہوتی رہی. اس کے بعد پھر کیمرہ مین نے کہا کہ نہیں یار آپ رک جائیں, تھوڑا دیکھتے ہیں. تو وہ لازمی بات ہے, کرتے کرتے شام ہو گئی, دین رات ہو گئی, اور ہمیں رات گاڑی میں گزارنی پڑی. اس کے بعد پھر ہم صبح جب پانی کا فلو کم ہوا تو خود لیویز والے اور پولیس والے آئے, اور انہوں نے ہمیں کہا آئیں میڈم آپ میڈیا سے ہیں تو ہم آپ کو سچویشن دکھاتے. تو کوئی 1-1.5 کلومیٹر کا سفر ہم نے پیدل کیا طے, اور جب وہاں جا کے دیکھا تو بہت سچویشن خراب تھی, کیونکہ جو وہاں سے سرنگ تھی اور سرنگ کے ساتھ راستہ تھا, وہ راستہ تھا, وہ راستے کا نام و نشان ہی نہیں رہا. اور آپ کو اپنی آنکھوں کے سامنے صرف ایک سمندر نظر آ رہا تھا, سمندر, اور 15 فٹ بقول ان کے کہ یہ سمندر 15 فٹ گہرا یہ پانی ہے. تو انہوں نے کہا مجھے بتائیں کہ یہ تو ابھی پانی کا فلو کم ہونے کے بعد آپ کو یہ سچویشن نظر آ رہی ہے, اگر کل ہم یہاں نہ ہوتے تو آپ لوگ تو اس ریلے میں آرام سے چلے گئے تھے. تو بڑا ہمیں خوف بھی آیا. خیر پھر ہم نے, لازمی بات ہے اب کہیں نہ آگے جانے کا راستہ. اور آپ دیکھیے 15 فٹ اچھا خاصا ہوتا ہے. بالکل. ایک سوئمنگ پول کی بھی جو ہائیسٹ ڈیپتھ ہوتی ہے وہ 6-7 فٹ تک ہوتی ہے, اس میں بھی لوگ گھبرا رہے ہوتے ہیں. تو 15 فٹ پانی آ جائے تو کون نہیں ڈوب جائے گا اس میں. تو اس سچویشن میں پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم نہیں رکتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ہمیں تسلی دی کہ بس یہ اتنا سا پیس ہے, یہ آج پانی اتنا رک گیا ہے, کل اس سے اور کم ہو جائے گا, تو دین ہم اس پہ بجری یا پتھر ڈال کے ایک راستہ چھوٹی گاڑیوں کے لیے کھول دیں گے. تو یہ ہم دکھا بھی رہے ہیں. جی بالکل, کیمرہ مین نے کہا کہ بالکل ہم یہاں پہ رک جاتے ہیں. اچھا, یہ آپ کی گاڑی ہے؟ ہاں جی, دیکھیں یہ 2 چین ہوئی ہے ہماری گاڑی, کیونکہ ادھر سے جب ہم واپس ڈیرہ مراد جمالی کی طرف گئے کہ ہم وہاں سے سکھر دین کراچی پہنچے, تو وہاں پہ اتنا پانی کھڑا تھا کہ 4-5 فٹ پانی ہماری گاڑی کے اندر, ہماری گاڑی اس میں پھنس گئی, گاڑی بند ہو گئی. پھر وہاں پہ آپ گاڑی میں بیٹھی تھی اور پانی جو ہے وہ آپ کے کہاں تک تھا؟ وہ تقریباً یوں سمجھے کہ پیٹ تک میرے آ چکا تھا پانی. گاڑی میں بیٹھے اور گاڑی بند, گاڑی خراب ہو گئی. اب اس سچویشن میں ہمیں کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا, دور دور تک کوئی نہ بندہ نہ بندے کی ذات. پھر ایک قریب سے کوئی گاڑی. اچھا, یہ بعد کی سچویشن ہے جو ان کو آ کے ایک گاڑی نے ٹو کیا ہے اور ان کو سہارا دیا ہے, ادروائز اس سے پہلے کا منظر سن لیں جب بشریٰ کو لگا تھا کہ اللہ ہی مالک ہے. سچویشن میں یہ دیکھیں, یہ ویڈیو بنا اچھا, یہ ویڈیو آپ ہنستے ہوئے جا رہے ہیں. اچھا, اس ویڈیو بناتے وقت آپ کے ذہن میں کیا تھا اور آپ کیا کہہ رہے تھے, کیوں بنائی تھی آپ نے یہ ویڈیو؟ اچھا, یہ ویڈیو اس لیے بنائی تھی کہ مجھے بالکل لگ چکا تھا کہ کیونکہ جب آپ کو کوئی مدد نظر نہ آ رہی ہو اور چاروں طرف صرف پانی ہی پانی ہو, آپ کی گاڑی بھی بند ہو اور گاڑی بند ہونے کے بعد پانی کے زور سے وہ موو کر رہی ہو, تو پھر آپ کو تو یہی سمجھ میں آئے گا کہ اب تو سب گیا, اب تو کچھ بھی ہو نہیں سکتا. دور دور تک نہ آبادی کا نام و نشان, نہ کوئی بندہ نہ بندے کی ذات. تو اس صورتحال میں میں نے کیمرہ مین کو کہا, میں تھوڑی کنفیوز بھی تھی, تو اس نے کہا کہ اگر ہم پریشان ہوں گے نا پھر یقیناً کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. تو میں نے کہا یار بس کلمہ پڑھ لینا چاہیے, کیونکہ اب
कहीं कोई आसार ज़िंदगी के मुझे नज़र नहीं आ रहे। तो फिर हमने वीडियो बनाई। मैंने कहा अगर हम तो चले गए, किसी के हाथ हमारा मोबाइल लगा तो उनको पता चलेगा कि हमारा आखिरी सफ़र कैसा था या हम कैसे थे। तो उस वक्त ये था कि शायद कोई नेकी काम आ गई, शायद क्योंकि हम लोगों की खिदमत के लिए निकलते हैं, किसी की दुआ लगी है। मैं नहीं जानती कि कहाँ से गाड़ी नज़र आई और एक बुज़ुर्ग बैठे हुए थे और ख़ुद आए, उन्होंने आके कहा कि आपको मदद चाहिए, अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं मदद करूं। तो हमने हामी भर ली, हमने कहा बिल्कुल नहीं, इसमें कैसे बुरा लगेगा। बिल्कुल आपको एक मदद कहीं से मिल रही। तो कैमरामैन फौरन उतरा और उसने जल्दी से गाड़ी के साथ टू चेन की गाड़ी, और फिर हम जब पानी में जाते रहे तो वो पानी मजीद गहरा होता गया। लेकिन ये है कि उन्होंने हिम्मत की, जो बुजुर्ग गाड़ी चला रहे थे, और वो हमें यहाँ से लेकर डेरा मुराद जमाली, बख्तियाराबाद से डेरा मुराद जमाली तक हमें ले गए। वहाँ जाके उन्होंने एक मैकेनिक के पास गाड़ी खड़ी की और कहा आप अपनी गाड़ी बनाएं, ये मेरा नंबर है, अगर कहीं और आप लोग फंस जाते हैं तो आप मुझे राब्ता कर सकते हैं। अल्लाह ताला उनको जज़ा दे। देखिए क्या लोगों का जज्बा है और किस तरह लोग मदद करते हैं। तो उसमें फिर हम वहाँ से निकले और देन हम गाड़ी ठीक करवा के सखर आ गए। सखर में हमने एक दिन स्टे किया। हम इसी तरह गाड़ी में ऑफिस से आप राब्ते में थी ना? क्योंकि आपको ऑफिस ने एक्चुअली आपको ऑफिस ने ही कहा कि भाई अगर कुछ नहीं है तो आप कराची आ जाएं। कराची आ जाएं। लेकिन यह है कि 2 दिन तो ना मैं ऑफिस से राब्ते में थी, ना मैं घर बता सकी। घर वाले अलग परेशान, क्वेटा ब्यूरो में जो ऑफिस हमारे स्टाफ था वो अलग परेशान, और यहाँ हेड ऑफिस तो बस यूं समझे कि वो भी अच्छे खासे परेशान हो चुके थे। इवन व्हाट्सएप ग्रुप्स में हमारी खबरें भी चल चुकी थी, और मेरी एक फ्रेंड है, उन्होंने कहीं फ़ोन करके कहा कि बुशरा बहुत अच्छी थी, कभी कभी उससे बात हो जाती थी। जब मुझे ये परसों पता चला तो मैं हंस के मेरा बुरा हाल था। मैंने कहा यार लोगों ने तो मेरी फातिहा भी कर लिया है, ये सूरत हाल, क्योंकि राब्ता ही नहीं हो रहा था मेरा किसी से, ना किसी का मुझसे। तो हम जब सखर पहुंचे तो अगले दिन, देखिए आई एम सो सॉरी फॉर द इंटरप्शन, लेकिन बात ये है कि ये ड्यूटी है जो मीडिया वाले दे रहे होते हैं। ये अपना काम है। ऑब्वियसली ये वहाँ पर कोई फिल्म नहीं बना रहे थे या कोई इस तरह की इंजॉयमेंट नहीं कर रहे थे। फिल्म बनाने वाले भी खैर अपनी जगह मेहनत करते हैं, लेकिन एक बात मैं ये बता रही हूँ कि वो ये नहीं था कि जी बड़ा मजा आएगा आओ चलते हैं पानी में। ये एक कवरेज थी, एक जिम्मेदारी थी। और ऐसी ये एक एग्जाम्पल है। ये आज सामने बैठी हैं, लेकिन ऐसे बहुत से अनसंग हीरोज हैं मीडिया के। कैमरामैन हैं, टीम्स हैं जो कैमरे के पीछे होते हैं, और वो किस किस तरह से काम कर रहे होते हैं। जी बुशरा। अच्छा, फिर उसके बाद जब हम सखर से नवाबशाह गए तो वहाँ भी सूरत हाल सेम थी। हम तो ये समझ रहे थे कि शायद बलूचिस्तान में सूरत हाल ख़राब है, लेकिन जब सिंध में आप एंटर हुए तो सिंध की सूरत हाल भी वैसे ही थी। कोई जगह मुझे ऐसी नज़र नहीं आई कि जहाँ पर डैमेजेस ना हो, पानी खड़ा ना हो, रोड ख़राब ना हो। हर चीज़ वैसे ही नज़र आई जो बलूचिस्तान के रास्ते में मैंने देखी। वहाँ भी हमारी गाड़ी फंस गई, वहाँ भी हमारी गाड़ी बंद हो गई। और लेकिन ये था कि वहाँ पे लोग ज़्यादा थे, तो उन्होंने पुश करके किसी तरह हमें एक महफूज मकाम पे पहुँचाया। फिर वो गाड़ी खुश की, हमने स्टार्ट की। फिर हम करते करते जैसे कैसे हम परसों जो है वो कराची पहुँचने में कामयाब हो गए। तो इस सफ़र में मतलब हमें एक ये अंदाज़ा हुआ कि चले हम तो निकल आए, लेकिन बहुत सारे लोग उसमें फंसे में हैं अब भी। और जहाँ जहाँ हम रुके या हमारी गाड़ी रुकी तो हमने कोशिश की कि हर उस इलाके से रिपोर्टिंग की जाए और वहाँ के लोगों के मसाइल बताए जाएं। तो उसमें बड़ा दुख हुआ देख के इस सारी सिचुएशन में कि लोग छोटी छोटी जजीरों के ऊपर, पहाड़ या कहीं कोई ऐसी चीज़ें नज़र आ रही थी तो लोग खड़े थे वहाँ पर, वहीं अपनी ज़िंदगी गुजारे। कुछ तो हमने देखा कि पानी के अंदर उन्होंने चारपाइयाँ रखी और ईंटें रख के चारपाइयाँ रखी, और फिर भी बेचारे क्योंकि उनके पास कोई ऐसा सिलसिला था नहीं कि वो अपने आप को बचा सकें। लोग रोडों तक आकर उन्होंने अपने आप को महफूज किया हुआ है, बचाया हुआ है। काफ़ी लोग रो रहे थे कि हमारे कुछ की फैमिलीज़ में मिसिंग लोग थे, कुछ अपने माल मवेशियों की वजह से बड़े अफसरदा नजर आए। अपने बिल्कुल जिंदगी आपकी जीरो पे आ गई ना, जो जिंदा भी है जीरो पे है। बिल्कुल। अभी जैसे हम सखर से नवाबशाह की तरफ आ रहे थे तो वहाँ पे रास्ते में हमें कपास की फसलें नजर आई जो पानी में डूब चुकी हैं। तो वहाँ के जमींदार सर पकड़ के बैठे थे, किसान सर पकड़ के बैठे थे, जो उनके मुलाजमीन थे। ये कपास हमने, ये सीजन है हमारा, ये हमने निकालनी थी और इसके बाद हमें इसका मुआवजा मिलना था जो हमने पूरा साल खाना था। अब हम पूरा साल क्या करेंगे? अच्छा, और ये मसला सिर्फ इन लोगों का नहीं है। देखिए जो फ्रूट्स, वेजिटेबल्स या इस तरह की चीजें, उसका अब ये इम्पैक्ट पूरे मुल्क पे आएगा। बिल्कुल। हमारे लिए कीमतें बढ़ जाएंगी। हम सबको एक मुश्किल में तो अभी हम हैं, दूसरी मुश्किल जो है हमारा इंतजार करिए। अल्लाह ताला हम पर रहम करें, हमारे लिए आसानी करें। लेकिन और बुशरा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपने शायद देखी होगी, मैं कभी सोचती हूँ कि ओवरऑल जो अपेरेंटली हमें नज़र आ रहा है वो तो अपनी जगह, लेकिन आप देखिए सैनिटेशन का कितना प्रॉब्लम है, वॉशरूम्स वगैरह का। फिर छोटे बच्चे
پھر خواتین کے کتنے ایشوز ہیں, بالکل وہ کیسے ایڈریس ہو رہے ہوں گے, پھر کتنی خواتین جو ہیں ایکسپیکٹ کر رہی ہیں, پریگننٹ ہیں یا اور ان کے جو مسائل ہیں. اچھا میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, نصرت جب میں نواب شاہ کی طرف آ رہی تھی اور وہاں میں نے جب ایک رپورٹنگ کی تو بڑا نومولود بچہ کیمپ پہ نظر آیا, تو میں نے خاتون سے پوچھا, میں نے کہا کہ یہ تو مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے ابھی کچھ 1-2 دن یا 3 دن کا بچہ ہو. تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ جب ہم پانی سے نکل کر آئے تو انہوں نے کہا کہ یہ 3-4 دن پہلے یہ بچہ جو ہے وہ ڈلیور ہوا ہے. تو انہوں نے کہا جب میں پانی سے نکل کر آئی تو اس وقت مجھے لیبر پینس شروع ہوئیں, اور کہتی میرے پاس یہاں کوئی سہولت نہیں تھی, کوئی ڈاکٹر, کوئی میڈیکل کیمپ, کہیں دور دور تک ہسپتال, کوئی چھوٹا کلینک, کچھ بھی نہیں تھا. تو کہتی پھر یہ یہاں آس پاس جو خواتین تھیں وہ اکٹھی ہوئیں اور پھر یہ بیبی جو ہے وہ اس دنیا میں آیا. تو میں نے ان کو کہا کہ یہ تو بہت چھوٹا ہے اور کی صورتحال ایسی. تو آپ دیکھیں کہ چلیں اس وقت تو ان کو آس پاس کے لوگوں سے مدد مل گئی, لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کو واقعی میں مدد نہیں ملی ہوگی. واش رومز کا آپ نے بالکل صحیح کہا کہ خواتین کے لیے بڑی پرابلم ہوتی ہے, کوئی ایسا سسٹم کہیں پر بھی نہیں تھا. اچھا پھر مزے کی بات یہ دیکھیں کہ چلیں کہیں پر اگر آپ کو سبزہ نظر آئے, کوئی درخت وغیرہ ہو, تو چلیں پھر بھی ایک پردے میں رہ کر خاتون واش روم یوز کر سکتی ہے. جہاں آپ کو پورے میدان ہی نظر آئے وہاں کتنی پرابلمز ہوں گی, لوگ بڑی مشکلات سے گزر رہے ہیں. بشرا اس کو کنٹینیو کرتے ہیں, ایک بریک یہاں پر آ گیا ہے, بریک کے بعد آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں, کوئی بات کرنا چاہیں, کچھ کہنا چاہیں. ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک خواتین و حضرات, بشرا قمر ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ابھی ہم بریک پہ بھی بات کر رہے تھے کہ اس پوری صورتحال میں ہم دیکھتے ہیں کہ افواج پاکستان اپنا کردار ادا کر رہی ہے, اور اسی سلسلے میں میں آپ کو لاہور کے حوالے سے بتانا چاہتی ہوں, اور پھر بشرا بھی کچھ کہنا چاہیں گی ضرور. ایک تو یہ کہ کمانڈر لاہور کور لیفٹیننٹ جنرل محمد عبدالعزیز جو ہیں وہ لاہور ڈویژن میں پاک آرمی اور پنجاب رینجرز نے 17 مختلف مقامات پر سیلاب زدگان کے لیے امدادی کیمپس لگائے ہیں, جن میں فورٹریس اسٹیڈیم ہے, صدر ہے, والٹن جوہر ٹاؤن ہے, گریٹر اقبال پارک ہے, بیدیاں روڈ ہے, ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی ہے, لبرٹی قصور ہے, شیخو پورہ اور چنیا شامل ہیں. کیمپس کا قیام ہونے سے عوام سیلاب کے متاثرین کے لیے عطیات وغیرہ جمع کرا رہی ہے. کیمپس موجود ہیں, اگر ابھی بھی آپ کسی طرح سے مدد کرنا چاہتے ہیں تو آپ کیش اور کائنڈ آپ ان کیمپس پر جا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس تمام صورتحال میں خوراک, ادویات, پینے کا پانی, دریاں, کمبل, مچھردانیاں, گرم کپڑے شامل ہیں. اگر آپ ان میں سے کسی بھی چیز میں مدد کرنا چاہتے ہیں یا اور کوئی آئیڈیا آپ کا ہے تو آپ جا کے یہاں پر ڈونیشن کر سکتے ہیں. سو بہرحال یہ جو بارشیں ہوئی ہیں اس میں ہر طرف سے یہی آواز سنائی دے رہی ہے اور ہر طرف سے یہی کہا جا رہا ہے کہ اتنی بارش اور اس طرح کا سیلاب اور اس طرح کی تباہی پہلے نہیں ہوئی ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر کوئی اپنی اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہے. جہاں ہماری NGOs ہیں وہاں ہمارے افواج پاکستان ہیں. حکومت کی طرف سے obviously بڑے سارے کوسچن مارکس بھی ہیں, لیکن اوور آل جو سچویشن ہے جہاں پر پازیٹیوٹی ہے یا جہاں محنت کی جا رہی ہے یا جہاں کوشش کی جا رہی ہے, ہمیں چاہیے کہ اس وقت ہم اپنا رخ اس جانب موڑ لیں. سو یہ ہم نے آپ کو لاہور کے حوالے سے بتایا. جی آپ بھی بشرا ہمیں کچھ بتا رہی تھیں ریگارڈنگ بلوچستان. دیکھیں نصرت, پاک فوج صرف بارڈرز پہ ہی نہیں بلکہ اس طرح کی کوئی بھی سچویشن ہو, ہم نے دیکھا ہے کہ وہ عوام کی خدمت کے لیے نکلتی ہیں. اور ہم نے جتنا بھی وزٹ کیا, صرف یہ بلوچ بیلٹ کی بات نہیں کہ جو میں یہاں پہ رپورٹنگ کی, میں اس واقعے سے پہلے پشتون بیلٹ بھی گئی, میں نے قلعہ عبداللہ, چمن اور اس کے علاوہ پشین مختلف جو پشتون بیلٹ تھے وہاں بھی گئی. تو میں نے دیکھا کہ فوج وہاں بھی نظر آئی کہ انہوں نے وہاں آ کر لوگوں کی خدمت کی. اگر ان کو ریسکیو کیا تو اس کے بعد خالی انہیں ریسکیو کر کے چھوڑ نہیں دیا, مختلف مقامات پر میڈیکل کیمپ لگائے ہیں, اور اس کے علاوہ ان کو راشن بھی تقسیم کیا جا رہا ہے. جہاں پہ اور کسی قسم کی ضرورت ہے کہ وہاں سے انہیں موو کر کے کسی اور محفوظ مقام پر لے کر جانا ہے تو وہ لے کے بھی جا رہے ہیں. تو یہ سچویشن پشتون بیلٹ میں ہو یا بلوچ بیلٹ میں ہو, سیکیورٹی کو انہوں نے نہیں دیکھا کہ کہاں ان کے لیے سیکیورٹی کے خدشات ہو سکتے ہیں. انہوں نے اس وقت انسانیت کو دیکھا کہ کہاں کس طبقے سے, کس قوم سے تعلق رکھنے والے شخص کو ہماری ضرورت ہے. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے ہمارے لیے کہ فوج اس وقت ہمارے ساتھ کھڑی ہے اور
ہمارے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کی ہر طرح سے جو وہ ہیلپ. اور یہ ہر صوبے میں جس طرح پہلے میں نے آپ کو بتایا سندھ کے حوالے سے یا اسپیسیفکلی کراچی کے حوالے سے، پھر لاہور ہے، آپ بلوچستان کا ذکر کر رہی ہیں، خیبر پختونخوا بھی ہے، سو ہر حصے اور ہر خطے میں، ہر پروونس میں آبویسلی جو کام اچھا ہو رہا ہے یا جس طرح سے ہمیں امداد دی جاتی ہے، اور صرف اس موقع پر بھی نہیں، ہم پہلے بھی دیکھتے رہے ہیں، جب بھی آپ رپورٹنگ کرتی ہوں گی تب آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ پاکستان کی فوج، پاکستان کے جوان ہر گھڑی جہاں کہیں بھی جس طرح بھی ہو سکتا ہے امداد کے لیے اور مدد کے لیے تیار رہتے ہیں. اور اب ہم شکارپور جیسے ہی جانا ہو ہمیں تو میری ٹیم مجھے آگاہ کرے، کیونکہ ڈسٹرکٹ شکارپور سے عبدالحکیم جتوئی ہمارے نمائندے موجود ہوں گے اور وہ ہمیں آگاہ کریں گے کہ وہاں کی کیا صورتحال ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی عبدالحکیم جتوئی صاحب، پہلے تو آپ کی خیریت بھی دریافت کرنا چاہتے ہیں اور یہ بھی بتائیے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے شکارپور میں؟ جی بہتر ہے الحمدللہ، لیکن حالیہ بارشوں نے جو ملک میں تباہی مچائی ہے تو وہیں شکارپور کی صورتحال کی اگر بات کریں تو شکارپور میں بھی بارش نے جو ہے تاریخی تباہی مچائی ہے. اور ضلع بھر کی اگر مجموعی طور پہ صورتحال سے میں آپ کو بتاؤں تو ضلع بھر کی تحصیلیں جس میں خانپور، لکی غلام شاہ، گڑھی یاسین اور شکارپور کے دیہی علاقے جو ہیں وہ مکمل طور پر ڈوب چکے ہیں. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق جو ہے ضلع بھر میں 19,385 گھر جو ہیں وہ مکمل طور پر گر چکے ہیں. اور 19,000 بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ گھروں کے گرنے کے باعث جو ہے 60 سے زائد افراد جو ہیں چھتوں کے نیچے دب کر جاں بحق ہو گئے ہیں. اور اس میں زیادہ تر جو تعداد ہے وہ بچوں اور خواتین کی ہے. بڑے افسوسناک یہ لمحات تھے اس ٹائم. اسی طرح اگر میں آپ کو بتاؤں ضلع بھر کی زرعی زمین کے حوالے سے تو شکارپور کی 4 لاکھ ایکڑ سے زائد زمین جو ہے مکمل طور پر ڈوب چکی ہے. ہر طرف پانی پانی ہے. فصلیں جو ہے بالکل تباہ ہو گئی ہیں، یعنی کہ کچھ بھی نہیں اس مرتبہ کسی کاشتکار کو ملے گا. اگر بات کریں متاثرین کی جی عبدالحکیم صاحب، یہ اس کے ساتھ مجھے یہ بھی بتائیے کہ یہ سارا جو نقصان ہوا ہے، یہ اتنی پریشانی ہوئی ہے، ضلع انتظامیہ کی طرف سے کوئی بات ہوئی ہے، کچھ کہا ہے انہوں نے، کوئی آیا ہے، کسی قسم کی امداد فراہم کی گئی ہے؟ جی ضلع انتظامیہ کی جانب سے آئے روز میٹنگز کی جا رہی ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم اس طرح کر دیں گے. لیکن جو ہم میڈیا کی طور پہ ہم جو سروے کر رہے ہیں، لیکن وہاں کے جو لوگ ہیں، جو مکین ہیں، وہ چلا رہے ہیں، ان کو تو ابھی تک کچھ بھی نہیں ملا ہے. نہ تو ان کو کھانے پینے کی کوئی چیز ہے. وہ کڑی دھوپ میں بے مددگار روڈوں پہ، سڑکوں پہ، گلی محلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. گھر گر چکے ہیں. ان کو نہ تو خیمے دیے جا رہے ہیں، نہ ان کو تمبو فراہم کیے جا رہے ہیں، نہ ان کو کھانا دیا جا رہا ہے. اگر کوئی گاڑی آ کے ان کے پاس کھڑی ہو جاتی ہے تو وہ ایسے بھاگتے ہوئے آتے ہیں جیسے ایسے لگتا ہے کہ جیسے ان کو کسی ایک ہفتے سے کھانا نہیں ملا ہو. اور یہاں کے منتخب نمائندے کون سے ہیں؟ ان کی کیا صورتحال ہے؟ وہ کہاں موجود ہیں؟ کراچی میں ہیں یا شکارپور میں ہیں؟ جی شکارپور میں ہیں. امتیاز احمد شیخ صاحب ہیں اور اپنا میر عابد خان بھیو ہیں. امتیاز احمد شیخ صاحب ایم پی اے ہیں اور جو ہے MNA ہے، وفاقی وزیر ہیں. تو ان کی طرف سے کیا ہو رہا ہے؟ متحرک ہیں وہ، کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ اتنے دن گزر گئے، اب تک تو یہ پتہ چلنا چاہیے تھا کہ ایگزیکیوشن کتنی ہو گئی. کیا یہ تمام جو سامان تھا یہ لوگوں میں بٹ گیا؟ کیا ان کو خیمے مل گئے؟ کیا ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے جو پورے پروسیس ہے وہ شروع ہو گیا؟ اب تو میرے خیال میں یہ باتیں ہونی چاہیے تھی. نہیں، ابھی تک ایسی کوئی صورتحال ہمیں دیکھنے میں نہیں آئی ہے کہ عام آدمی کو ریلیف دیا جائے. ہاں یہ البتہ میں ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ جو راشن آتا ہے، جو خیمے آتے ہیں، جو بھی آتے ہیں، وہ رات کے اندھیرے میں جو ہے وہ ہاؤسز پہ چلے جاتے ہیں اور وہاں سے اپنے لوگوں کو، من پسند لوگوں کو یہ دیکھا گیا ہے کہ جن کو ضرورت نہیں ہے میرے خیال میں انہی کو خیمے بھی فروخت کیے جا رہے ہیں، انہی کو دیے جا رہے ہیں، انہی میں باندھے جا رہے ہیں. لیکن جو لوگ بیٹھے ہوئے روڈوں پہ ابھی بھی موجود ہیں، وہ چلا رہے ہیں، ان کو تو کھانا تک بھی نہیں دیا جا رہا ہے. حالانکہ ابھی اختلاف کے جو ہے رہنما ہیں MP MNA صاحب کا، ان لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے. اس میں کئی مرتبہ ان لوگوں نے بولا ہے کہ بھائی ان کے عوام کے لیے کچھ کرو، لیکن کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں کیا جا رہا ہے. MNA MP تو یہاں پہ نظر بھی نہیں آتے، کسی روڈ پہ کہیں دکھائی نہیں دیے. دوسرا شکارپور شہر کی بات کر رہا ہوں میں. شکارپور شہر میں
बारिश को बंद हुए 6 रोज गुजर गए हैं, जी लेकिन अभी भी गटर का पानी और जो है वहाँ पे मौजूद है। शहरी इतनी अजियत की जिंदगी गुजार रहे हैं, न सड़कें न रोड, हर तरफ कचरा बदबू फैली हुई है। ऐसे लग रहा है कि जैसे अल्लाह माफ करे कोई शहर नहीं है, ये कोई पता नहीं क्या है। हालांकि शिकारपुर को सिंध का पेरिस कहा जाता था, जी जी लेकिन अब उसकी हालत इतनी बदतर हो चुकी है कि कुछ हम बता नहीं सकते हैं। जी, बहुत शुक्रिया अब्दुल हकीम साहब इस तमाम इन्फॉर्मेशन का। और मेरे ख्याल में तमाम टीवी चैनल्स, GTV के भी अगर स्पेसिफिकली मैं बात करूं, हर प्रोग्राम में और हर खबर में हर वक्त हर कोई इस फोरम से उजागर कर रहा है कि क्या ज़रूरत है सैलाब मुतासरीन को। अगर सूबा सिंध की बात की जाए तो मैं तो पहले दिन से आज तक सिर्फ यही सुन रही हूँ कि जी इमदाद पहुँची नहीं है, और इमदाद पहुँची है तो वही है कि किसी के बंगले पे चली गई तो कहीं दुकानों पे उसको बेच दिया गया। इमदाद का अभी तक वो कॉन्सेप्ट ही नहीं हुआ। लोग कर क्या रहे हैं, वो पानी खड़ा है, गंदगी है, उसके बाद वबा फूट जाएगी, उसके बाद बीमारियां आ जाएंगी, वहाँ अद्वियात भी नहीं है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि ये अब तक बिल्कुल, ये भी हकीम जिस तरह से बात कर रहे थे, ये तो हमने खुद बलूचिस्तान में भी जहाँ विजिट किया वहाँ लोगों से हमने यही सुना कि जिनके घर पक्के हैं ना, उन्होंने एहतियातन टेंट ले लिए हैं। अच्छा, कि अगर कल को हमारा घर गिर गया तो हमारे पास टेंट होना चाहिए। वो इस चीज को नहीं देख रहे, बेहिसी का आलम देखेंगे जिसके पास तो है ही नहीं, कम से कम उसके पास तो जाने दें। तो और फिर सबसे बड़ी एक चीज हमने देखी कि बलूचिस्तान में हमें ये भी नजर आया कि हर पार्टी का जो रुकन है वो लड़ रहा है जाके जिले इंतजामिया से कि आप मेरे साथ चलें और फिर चीजें तकसीम करें, आप फलानी पार्टी के साथ ना जाएं, आप फलानी पार्टी के, क्योंकि इस वक्त भी सियासत चमकाने इस वक्त भी सियासत चमक रही है और इंसानियत जो है वो कहाँ चली गई है, मुझे तो हैरत है इस बात पे। एक ब्रेक आ गया है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। और हमारे साथ बुशरा कमर साहिबा मौजूद हैं। दौरान गुफ्तगू हमने मुख्तलिफ कोशिश की कि मुख्तलिफ लोगों से बात की जाए और मुख्तलिफ जगहों पर जिस तरह से कोशिशें की जा रही हैं सैलाब मुतासरीन तक पहुंचने की या इमदाद पहुंचाने की, उसके हवाले से हम आपको बता सकें। लेकिन बड़ा अफसोस होता है क्योंकि हमारे पास ज़्यादा ख़बरें नहीं हैं आपको ये देने के लिए कि जी इमदाद पहुंच रही है, या लोगों को रिहेबिलिटेट किया जा रहा है, या खैमे लग चुके हैं, या उनके टेंट में वो मुकीम हैं, यहाँ पे टेंट में लोग जो मौजूद हैं आइए उनसे बात करते हैं। इस तरह की ज़्यादा ख़बरें हमारे पास हैं नहीं। हमारे पास ख़बरें सिर्फ यही हैं ज़्यादातर अनफॉर्चुनेटली कि अभी भी लोग पानी में हैं, अभी भी लोग गंदगी में हैं, अभी भी लोग बदबू में हैं, और जो MNAs MPs हैं वो कोई लाया अमल बना रहे हैं। और बाकी भी जो बुशरा, मैं इस बारे में भी आपसे बात करना चाहती हूँ कि हम इस वक्त भी अपनी सियासत को चमका रहे हैं और इस वक्त भी हम जो है अपोजिशन पे उंगली उठा रहे हैं या अपोजिशन हुकूमत पे उंगली उठा रही है, या हम और सारी बातें जो हैं वो किए चले जा रहे हैं, या जो हमें लगता है कि जी हमारी पार्टी के हिसाब से या हमारी अपनी मैं तो कहूँगी चलें अहलियत ही होगी शायद, जो लोग अपने आप को अहल समझते हैं उस हिसाब से जो वो डिज़र्व करते हैं वो होना चाहिए। तो उन्होंने जो इस वक्त मुतासरीन हैं उनके मामलात को तो पसे पुश्त कर दिया है और अभी भी सियासत पे ही सारा जोर है। देखिए नुसरत, कुछ दिन पहले जब ये सिचुएशन ख़राब होना शुरू हुई तो अपोजिशन ने कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो हुकूमत से कह रहे हैं कि फौरी तौर पे कार्रवाइयाँ की जाएं, अपने MPs से कहें कि वो जाकर इलाकों का विज़िट करें। अब तो मेरे ख्याल में बलूचिस्तान में अपोजिशन को ज़रूरत नहीं है कि वो हुकूमत से किसी भी किस्म की कोई गिले शिकवे करे, क्योंकि बलूचिस्तान में तो फ्रेंडली गवर्नमेंट है। अब तो अपोजिशन के कहने पर गवर्नमेंट चल रही है। अब तो कहीं से लगता नहीं कि ये गवर्नमेंट और अपोजिशन का अलग अलग का मामला है। तो अगर हुकूमत नहीं जा रही तो अपोजिशन के कितने लोग गए अपने इलाकों में, उन्होंने जाकर क्या किया अपने इलाकों में? कहीं पर भी ऐसा कुछ नज़र नहीं आया। जिन इलाकों में हमने विजिट किए वहाँ पर हर इलाके के DC ने एक ही बात कही कि मेरे पास मुख्तलिफ पार्टियों के लोग आते हैं और वो ये हमसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आपके पास जो इमदादी सामान आया है आप मेरे साथ चलें और फिर जाके मुख्तलिफ इलाकों में बांटें। इस वक्त भी ताकि मेरी पार्टी की या मेरी वाह वाह हो, ताकि मैं बाद में जब वोट लेने की बारी आए तो मैं कहूँ कि वो मैं था
जो डीसी को लेकर आया हूँ, वो फलाना नहीं लेकर आया। तो इस वक्त भी बेहिसी का आलम आप देखें कि लोग अपनी सियासत को चमकाने में लगे हुए हैं, ये नहीं सोच रहे शायद बाकी पूरे पाकिस्तान का मामला कुछ और हो, बलूचिस्तान में शिद्दत की सर्दी होती है, अगले महीने से सर्दी का आगाज होने जा रहा है। अब लोगों की मदद की जाए, अब लोगों की मदद होनी चाहिए, अब घर बनने चाहिए, अब पानी से लोगों को निकालना चाहिए, क्योंकि अगर ना निकाला गया तो शायद जितनी अमवात इस सैलाब में नहीं हुई, जितने लोग बीमार इस सैलाब में नहीं हुए, वो उस सर्दी की वजह से ठिठर ठिठर के मर जाएंगे। बच्चों के लिए रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बुजुर्गों के लिए रहना बहुत मुश्किल होगा। अब लोगों की बहाली के लिए इकदाम होने चाहिए कि सियासत को पीछे रख देना चाहिए। तो मेरे ख्याल में जितने घर गिरे हैं, और ये वो सारे इलाके हैं कि जहाँ पर वो आपने अक्सर सुना होगा कि बलूचिस्तान में खून जमा देने वाली सर्दी का आगाज हो गया। जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो नहीं है कोयटा गई थी और उन्होंने बताया कि आप तो बेहतर मौसम में आई हैं, वरना तो यहाँ पर जो पानी आ रहा होता है नल में, जो लाइंस में आ रहा होता है, वो जम जाता है, कुल्फियां लटक रही होती है। और आप देखें कि सूरत हाल इतनी खराब है कि कोयटा में गैस नहीं है, कोयटा में बिजली नहीं है, कोयटा में टेलीफोन इस पे हम मजीद बात करते हैं बुशरा, लेकिन वक्त यहाँ पर हमारा खत्म हुआ आपके साथ। थैंक यू सो मच, आप यहाँ तशरीफ लाई और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। आप बखैरियत अपने घर वापस जाइए। आप आ तो गई हैं निकली कहीं थी, और लेकिन कराची में लिखा था आपका टाइम गुजारना, तो बहुत अच्छा लगा आज आपको सामने देखकर, और हमारी दुआएं आपके साथ हैं और तमाम हमवतनों के साथ हैं। एक मसला तो हम झेल रहे हैं, लेकिन अब एक बहुत बड़ा मसला आने वाला है, जो आगे आने वाले दिनों में पता चलेगा, क्योंकि ये सारे लोग जिनके सर पे छत नहीं है, इनके हाल क्या होंगे और इसका क्या इफेक्ट पूरे मुल्क पर आएगा, ये हमें वक्त बताएगा। एक ब्रेक आ गया है, ब्रेक के बाद बिल्कुल मुख्तलिफ टॉपिक है। आप हमारे साथ रहिए, आप हमें कॉल भी कर सकते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। और ख़वातीन हज़रात, आज हम ज़रा बात करेंगे, यूजुअली जो हम बात करते हैं, हमारे साथ कॉस्मेटोलॉजिस्ट होते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट होते हैं, या एस्थेटिशियन हम इनको कहते हैं, या फिर डेंटिस्ट्री के हवाले से भी हम बात करते हैं। तो हम खूबसूरती को लेकर काफ़ी बात करते हैं, या आपने कैसे अपने आप को एनहांस करना है, अपने फीचर्स को एनहांस करना है, या दूसरे चैनल्स पे भी जब बात हो रही होती है, रंग गोरा करने से शुरू होती है और फिर पतला होने पे ख़त्म होती है। तो ये सारी बातें होती हैं और ये कहीं ना कहीं ज़रूरी भी हैं। हम भी आज वो बातें करेंगे, लेकिन आज हम ज़रा मुख्तलिफ तरीके से ये बात करना चाहते हैं। बहुत से ट्रीटमेंट्स मार्केट में अवेलेबल हैं, हर तरह के डॉक्टर्स मार्केट में मौजूद हैं जो आपको फैसिलिटेट करने के लिए तैयार हैं। अब क्या हमारी ज़रूरत है, क्या फ़ैशन है, और क्या कोई स्टेटस सिंबल है, इनमें हमें अपनी तरजीह बनानी होगी कि हमारी ज़िंदगी में क्या चीज़ इम्पॉर्टेंट है, क्या हमें करने की ज़रूरत है और कब करने की ज़रूरत है। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो अगर हम ना करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि कोई एक ट्रीटमेंट आता है, वो बहुत वायरल हो जाता है, टेलीविज़न पे उस पर बात होती है, सोशल मीडिया पे बात होती है, एंड देन एवरीबडी इज़ ऑन इट। जिसके पास कुछ पैसे हैं वो चाहता है कि मैं ये करवा लूँ। हमने गोरा होने की ड्रिप्स के हवाले से बहुत सुना, टीवी पर इंजेक्शंस लगते हुए देखे, ड्रिप्स लगते हुए देखे, उसके बाद पैमरा ने नोटिस ले लिया। उसके बाद अब हम देखते हैं कि हर कोई सोशल मीडिया पे भी थोड़ा बहुत बता देता है, या लोग बड़े ओपनली इस हवाले से बात करते हैं। फिर आपके दांतों के हवाले से एक ज़माना वो था कि लोगों के दर्द जब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता था तो वो जाया करते थे, वो भी गलत था। लेकिन एक दौर अब वो आता चला जा रहा है जहां हम अपने चेहरे को खुशनुमा बनाने के लिए अपने दांतों पर भी फोकस कर रहे हैं। तो ये सारी ज़रा मिली जुली सी बातें, और मेहमान हमारे साथ दोनों डॉक्टर्स बहुत एक्सपीरियंस्ड मौजूद हैं, उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। हमारे साथ डॉक्टर शगुफ्ता जावेद साहिबा मौजूद हैं, एस्थेटिशियन है। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं डॉक्टर साहिबा? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद सलमान खान साहब, डेंटल सर्जन हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। और डॉक्टर साहब का पूरा नाम लेते हुए तो आज मुझे बड़ी सारी बातें याद आ गई। खैर, सो जिस तरह मैंने डॉक्टर शगुफ्ता बात यहाँ पर की, कुछ चीज़ें हमारी ज़रूरत हो जाती हैं। बोटॉक्स और फिलर्स खुसूसी तौर पे ये ऐसा फ्रेज़ आ गया है जो हर एक की ज़बान पर है। शायद इसकी साइंस हमें उस तरह से पता ना हो, लेकिन हमें पता है कि जी बोटॉक्स करवा लेते हैं, कुछ हो तो जी कोई फ्रेश लग रहा है, इसने बोटॉक्स कराया होगा। सो कौन सी चीज़ें हमारी ज़रूरत हैं जो हमें बढ़ती उम्र के साथ जिन पे फोकस करना चाहिए,
اور کون سی چیزیں شاید ہماری ضرورت نہیں ہیں اور ہم اپنے آپ کو ویسے ہی مشکل میں ڈال رہے ہوتے ہیں؟ اچھا نصرت، امپورٹنٹ بات یہاں پہ ہے کہ بوٹاکس سب سے وائڈلی یوز ٹریٹمنٹ ہے استھیٹکس میں پوری دنیا میں، اور میرے خیال میں بہت سارے لوگوں کی پریکٹس صرف بوٹاکس پر ہے اور بہت اچھی ہے. بوٹاکس بہت فائدے کی چیز ہے، بٹ بوٹاکس کی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں علم ہی نہیں ہے جہاں وہ استعمال ہوتا ہے، جیسے مائیگرینز میں، جیسے ہمارے جوائنٹ کی اوپننگ میں، ٹیمپورو مینڈیبولر جوائنٹ کے پین میں، یہاں تک کہ کینسر کے پیشنٹس کو بھی آپ بیفور اینڈ آفٹر سرجری بوٹاکس دیتے ہیں تاکہ اس کے پٹھے جو ہیں وہ کھلے. ہم نے تو کبھی یہ اور جو سوچا ہی نہیں. اب ریسرچ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جب اورل سب میوکس فائبروسس ہے اور اس میں آپ کے پٹھے کھنچ گئے ہیں تو بوٹاکس ان پٹھوں کو ریلیکس کرتا ہے اور کوالٹی آف لائف کو بہتر کرتا ہے. تو ہمیں تو یہ چیزیں پتہ ہی نہیں ہیں. سو تھیراپیوٹک یوز آف بوٹاکس از مور امپورٹنٹ دین دی ایستھیٹک یوز آف بوٹاکس. یعنی جو ہم استعمال کرتے ہیں فار ایستھیٹکس وہ تو صرف ایک چھوٹا سا پارٹ ہے. جو تھیراپیوٹک یوز ہے جیسے سروائکل پین ہے، اب بہت لوگوں کو یہ پتہ بھی نہیں کہ سروائکل پین میں اگر کلینیشین صحیح نرو کو لوکیٹ کر لے تو بوٹاکس بہت فائدے مند ہے. بوٹاکس ان بہت ساری دوائیں جو آپ اورلی لے رہے ہیں ان کو روک دیتا ہے، اور بوٹاکس کا ایک انجیکشن کچھ یونٹس آپ کو 3 مہینے تک پین فری کر دیتے ہیں. لیکن یہ ڈاکٹر صاحبہ اتنی کوئی امپورٹنٹ بات آپ نے بتائی ہے، میں نے تو کبھی میرے وہم و گمان میں نہیں تھا کہ بوٹاکس جو آپ کے چہرے کے خد و خال چینج کرتا ہے بقول لوگوں کے، وہ سروائکل میں کام آ سکتا ہے، وہ نی جوائنٹ کے پین میں کام آ سکتا ہے، وہ کینسر میں کام آ وہ سکتا ہے. کینسر میں کام آتا ہے. از اٹ اے پارٹ آف ٹریٹمنٹ؟ اٹس بیفور اینڈ آفٹر سرجری. جو رپورٹڈ ڈیٹا ہے وہ کہتا ہے بوٹاکس کین ہیلپ اوپننگ آف دا ماؤتھ، کھلنے میں، منہ کھلنے میں. ایٹ دا سیم ٹائم ظاہر ہے جب منہ کھلے گا تو وہ کھا پی سکے گا. تو یہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جن کا لوگوں کو علم ہی نہیں ہے. بوٹاکس اسٹیٹس سمبل نہیں ہے. تو یہ اس کی ٹریٹمنٹ ہمارے پاس تو نہیں ہو رہی؟ کیوں نہیں ہو رہی؟ سروائکل میں ہوتی ہے کیا؟ میں تو اتنے پیشنٹس کو دیکھتی ہوں. دیکھیں آپ، مائیگرین تو ایک بہت آرام سی بات ہے. اگر آپ کو پتا ہو کہ جی مائیگرین کی لوکیشن کیا ہے اور کون سا مسل انوالوڈ ہے، ذرا سے کچھ یونٹس آف بوٹاکس کین گو اے ویری لانگ وے. آپ 3 مہینے آپ امیجن کریں کہ جو پین کلرز آپ کھاتے ہیں وہ آپ کو کتنے سائیڈ افیکٹس دیتے ہیں. 3 مہینے آپ پین فری ہو جائیں گے بغیر گولی کے، اس سے بڑی بات کیا ہے؟ تو بوٹاکس تھیراپیوٹک بہت استعمال ہے اس کا. ایک رنکلز فری کرنا تو بہت چھوٹا سا پارٹ ہے. آپ سمجھیں ہمارے پاس اسٹوڈنٹس آتے ہیں جو اپنے ایگزامس کی ٹینشن میں ان کا منہ لاک ہو جاتا ہے، کھلتا نہیں ہے جی منہ. اچھا. تو میسیٹر مسل جو آپ کے میسٹیکیٹری مسل ہے اس کے اندر تھوڑے سے یونٹس آف بوٹاکس اور آپ کا چہرہ ریلیکس ہو جاتا ہے، مسل کھلنا. یہ کرتا کون ہے؟ میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ یوزلی جو ڈرماٹولوجسٹ ہیں یا کاسمیٹولوجسٹ ہیں وہ تو یوزلی فیس کی ہی بات کرتے ہیں بوٹاکس سے ریلیٹڈ. ہمارے یہاں لوگ جو ہیں ان کو نالج ہی نہیں ہے کہ آپ نے کون سی چیز کہاں پہ کس کے لیے استعمال کرنی ہے. سب سے بڑی بات یہ، میں تو ڈاکٹرز کی بات کر رہی ہوں نا، ڈاکٹرز کیوں نہیں پریکٹس کر رہے؟ ڈاکٹرز کیوں نہیں بتاتے؟ ڈاکٹرز یہ سمجھتے ہیں کہ بوٹاکس صرف بیوٹی کے لیے استعمال کیا جائے، صرف اینٹی ایجنگ کے لیے استعمال کیا جائے، بلکہ میرے پاس اکثر مائیگرین کے پیشنٹس جو پریشان ہوتے ہیں کہ جی ہم نے اتنی ڈوزز آف دوائیں لے لی، اتنے انجیکشنز لے لیے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا. ان کو اتنا فائدہ کر دیتا ہے بوٹاکس. ایٹ دا سیم ٹائم جن کے منہ لاک ہو جاتے ہیں ان کے لیے اتنا فائدہ مند ہے. سروائکل ورٹیبرا کے اندر لگا کے اتنا فائدہ ہو جاتا ہے جو سروائکل مسلز ہیں ان کے اندر. اور یہ کوئی بہت ڈیپ انجیکشنز نہیں ہوتے، یہ سپرفیشل ہوتے ہیں جو مسل کو ریلیکس کر دیتے ہیں. تو یہ اس کے بارے میں یہ تو آج مجھے بھی خبر پتہ چلی ہے، اس سے پہلے مجھے پتہ نہیں تھا. تو وہ لوگ جو سروائکل کے پین کو اتنے سالوں برداشت کرتے ہیں، آپ اپنے ڈاکٹر سے ضرور بات کریں اس آپشن کے بارے میں. ڈاکٹر صاحب، جس طرح یہ بوٹاکس، فلرز یا اس طرح کی اور ٹریٹمنٹس ہم فیشل بیوٹی کو انہانس کرنے کے لیے سنتے رہتے ہیں، کیا دانتوں کے حوالے سے پوری دنیا میں کام ہو رہا ہے؟ کیونکہ میں پوری دنیا میں اور کسی چیز پہ کام ہو رہا ہو یا نہیں ہو رہا ہو، لیکن میں دیکھتی ہوں جب آپ ہالی ووڈ کے سٹارز کو دیکھتے ہیں یا آپ کے دوست رشتہ دار جو بہت سالوں سے بیرون ممالک میں ہیں، جب وہ آتے ہیں کچھ ہو نہ ہو ان کے دانت چمکدار ہوتے ہیں اور الائن ہوتے ہیں. تو وہاں پہ کیا یہ ٹریٹمنٹس ہیں یا یہ کیوں اتنا فوکس ہے؟ دیکھیں نیچرلی بھی دانت اچھے کچھ لوگوں کے ہوتے ہیں، اور اچھی بروشنگ اور اورل ہائیجین مینٹین کرنے سے وہ کافی حد تک بہتر رہتے ہیں. اب آتی ہے بات کاسمیٹک.
एस्थेटिकली अगर हम बात करें तो आजकल जो हमारे पास फैसिलिटी है, पहले अब से मैं कुछ अर्से पहले की बात करूं तो एक तो नॉलेज भी नहीं थी लोगों को, और दूसरे ये कि वो फैसिलिटीज़ हमारे पास अवेलेबल नहीं थी। अब चूँकि रिसर्च इतनी और इतना ज़्यादा, एक जैसे कह लें कि एक ग्लोबल विलेज बना हुआ है कि अमेरिका में अगर कोई चीज़ होती है तो वो हमें पाकिस्तान में विद इन मिनट्स पता चल जाती है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में फॉर लास्ट 20 ईयर्स डेंटिस्ट्री बहुत एडवांस हो गई है। इवन वो ट्रीटमेंट जो आप अमेरिका में सपोज़ $10,000 का लेते हैं तो वो पाकिस्तान में शायद 25-30,000 का हो जाता है। तो जो आप ब्यूटी की बात करें कि एस्थेटिकली बहुत परफेक्ट स्माइल लग रही है, कॉस्मेटिकली परफेक्ट दांत, शेड बहुत अच्छा, तो उसके लिए हम लोग आजकल वेनियरिंग करते हैं। मॉडल्स, शोबिस के लोग अक्सर वो काम कराते हैं। उसमें ये होता है कि इंटीरियर कैनाइन टू कैनाइन रीजन जो होता है, सामने के 6 दांत या 8 दांत जो स्माइल में नज़र आते हैं, तो उस पर हम क्राउनिंग या विनियरिंग करते हैं। तो इसमें आजकल हम जो एक लेटेस्ट चीज़ है जो कि वर्ल्ड वाइड ज़रकोनियम क्राउनिंग है, जो एस्थेटिकली आपकी जैसे ये कैमरा लाइट इससे रिफ्लेक्शन जो होता है एक नॉर्मल क्राउन में जो पोर्सलिन क्राउन कहा जाता है, उससे बहुत ज़्यादा एस्थेटिकली वो बेहतर होता है। तो आप जब वो स्माइल करता है तो आपको ये लगता है कि जैसे आप बता रही हैं कि जी देखते हैं हम ऑब्जर्व करते हैं कि बहुत परफेक्ट स्माइल है। तो परफेक्ट स्माइल में हम विनियरिंग और क्राउनिंग करते हैं। और स्पेशली आजकल कैट कैम पे जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, इवन अगर उसे आप कहें 19-20 का भी फ़र्क, तो वो 19-20 का भी फ़र्क नहीं है। आप अमेरिका में कराएं या हम कराची में पाकिस्तान में कराएं, सेम ऑलमोस्ट हाँ ये लिमिटेड लोग कर रहे हैं। हम जैसे अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लैब अपनी लैब है तो उसमें हम कैट कैम पे काम कर रहे हैं। तो वो एक जिसे कह लें कि ज़रकोनियम पे बेस्ट क्वालिटी और बेस्ट एस्थेटिक जो आपका एंड रिजल्ट है बहुत परफेक्ट होता है वो। बैरून मुमालिक में बिल्कुल डेंटिस्ट्री के चार्जेस जो हैं वो अक्सर जो पाकिस्तानी वहाँ पर हैं वो वेट करते हैं कि कब पाकिस्तान आएंगे और फिर यहाँ पर इलाज करवाएंगे, लेकिन यहाँ पर भी बहुत सस्ता नहीं है। कुछ लोग हैं जो शायद प्रोवाइड कर रहे हो, लेकिन आप देखें ओवरऑल तो हमारे पास जो डेंटिस्ट्री के हवाले से हम रूट कनाल करा लें या कुछ, तो वो बड़े चार्जेस होते हैं। देखें आप इसका जवाब आप देंगे। एक कॉलर आ गए, उनकी भी बात सुन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं जी? जी अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। कौन है हमारे साथ? जी वासिम महमूद बात कर रहा हूँ जी। जी मेरा सलमान साहब से है जी। मेरी बेटी है 4 साल की। जी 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 बोलिए। उसके बहुत कार अंदर से, और सामने वाले जो दांत है वो बिल्कुल ना 2 जो है वो खराब हो चुके हैं। सामने वाले दांत 2 बिल्कुल खराब हो चुके हैं। और आपने क्या कहा, क्योंकि आपकी आवाज ग्लिच हो रही है? मेरी बेटी के दांत हैं वो बड़े खराब हो चुके हैं। उसके अक्सर दर्द रहता है वहाँ पे ना, जरा वो रेशा बन जाती है अंदर। अच्छा ठीक है, ठीक है, ऑन एयर जवाब दे देते हैं आपको। थैंक यू। देखें एक तो ये चीज़ है कि उसमें अगर ब्लैकिश कोई स्पॉट्स हो रहे हैं दांत के ऊपर, दैट मीन्स के वहाँ पे कीड़ा लगा हुआ है। अच्छा मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करूँ कि दांत की 3 लेयर्स होती हैं। नंबर 1 इनेमल, उसके अंदर डेंटिन, और जो अंदर नर्व पोर्शन होता है जिसे जब हम कहते हैं सेंसिटिविटी हो रही है, तो बेसिकली दर्द जब ही होता है जब दांत की नर्व तक कीड़ा पहुंचता है। सही। कीड़ा मींस कैविटी, जिसे डेंटल कैरीज कहते हैं। बेसिकली कोई कीड़ा चलता हुआ नहीं होता, माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया होते हैं जो कि दांत को गला देते हैं। तो इनके केस में जो कह रही निशानात भी हैं और दांत ख़राब भी हैं, और रेशा भी एक वर्ड यूज़ करा, मोस्ट लाइकली वो पस को शायद बोल रहा हूँ, रेशा जिसे उर्फाम में ये लोग बोलते हैं। तो मोस्ट लाइकली कीड़ा लग के डेप्थ में जब नर्व तक पहुंचता है तो पेरिएपिकल एब्सेस हम कहते हैं, पस फॉर्मेशन। तो पस फॉर्मेशन होती है तो वो आया गम्स जो है वो ड्रेन आउट हो रही होती है। अगर वो ब्लॉक हो जाए तो वहाँ पे बहुत मैसिव स्वेलिंग आ सकती है। तो मेरा मशवरा ये, चूँकि ये लाहौर से मेरे ख्याल से कॉल आई थी, तो आप करीबी कोई भी अच्छा डेंटिस्ट जो मतलब क्वालिफाइड डेंटिस्ट हो उसको फौरी रब्ता करें, इसलिए कि ये अगर ज़्यादा दिन ये रहता है तो फिर खुदा न खास्ता दांत निकलवाने पे बात हो सकती है। ये तो कह रहे हैं कि 2 आगे के दांत बहुत खराब हैं और बाकी भी सारे दांत मुतासिर हैं, तो आप फौरी डॉक्टर के पास जाएं। ऐड करना चाहूँगी डॉक्टर सलमान के लिए कि गमी स्माइल जो एक बहुत बड़ा इशू है,
کہ جب آپ ہنستے ہیں تو گمز نظر آتے ہیں, وہ بھی بوٹاکس سے ٹھیک ہو جاتا ہے. اچھا, اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیے گا کالر کے بعد. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, اور آپ کے مہمانوں کو سب کو سلام. میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ آج کل یہ بڑا چلا ہوا ہے, بڑے ایڈ آتے ہیں ہونٹوں کا ٹریٹمنٹ کے خوبصورت بنا لیں یا ناک کی ہڈی کا ہم دیکھتے ہیں, اور فلرز وغیرہ کی انہوں نے بات کی. خود میں بھی آغان میں ایک ورک شاپ اٹینڈ کر چکا ہوں ایسٹھیٹک بیوٹی کے حوالے سے. میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ اکثر میں نے دیکھا کہ خواتین بیچاری اچھی خاصی گئی اس ٹریٹمنٹ کے لیے, اور وہ بجائے صحیح ہونے کے غلط ہو گیا, ناک کی ہڈی ہونٹ سوج گئے, عمر بھر کے لیے شیپ بگڑ گیا. تو میں جاننا چاہ رہا ہوں جو لوگ جا رہے ہیں, چاہے وہ دانتوں کا ٹریٹمنٹ ہو, ناک کی ہڈی ہو, یا ہونٹوں کو خوبصورت بنانا, بنیادی طور پہ کون سی چیزیں معلوم کر لیں پہلے, اس کو دیکھ کے جائیں, اور کیا کوالیفیکیشن اس ڈاکٹر یا اسپیشلسٹ کنسلٹنٹ کی ہو تاکہ نقصان نہ اٹھا پائیں, اور کیا جانا ضروری بھی ہے یا نہیں, یہ بھی بتا دیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. سارے ٹریٹمنٹس ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ہر ٹریٹمنٹ ہر آدمی کے لیے ہے ہی نہیں, ہر خاتون کے لیے ہے ہی نہیں. فلرز ایک بہت بڑی, میرے حساب سے, مطلب ڈاکٹرز مجھ سے ظاہر ہے وہ کانٹرڈکٹ کر سکتے ہیں, مجھے فلرز کبھی پسند نہیں ہیں. اگر اے سیمیٹریکل لپس ہیں تو ان کو برابر کرنے کے لیے ضرور استعمال کر دیجئے. اللہ تعالیٰ نے جو خوبصورتی بنا رکھی ہے اس کے اندر کوئی انٹرفیرنس ہونا ڈاکٹر صاحبہ, اب میں اس کو کس طرح بہرحال بات کر لیتی ہوں کیونکہ بڑی بات ہوتی ہے آج کل اس حوالے سے. یہ جو ہم عجیب طریقے کے اپنے ہونٹ بنا لیتے ہیں فلرز کے بعد, جو بہت نمایاں ہو رہے ہوتے ہیں اور اکثر لوگوں کو تو بہت عجیب لگ رہے ہوتے ہیں, یہ کیا فیشن ہے, یہ ضروری ہے, یہ فلر لپس کا کیا کانسیپٹ ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی. کانسیپٹ نہیں ہے, بالکل کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. میرا اپنا اسکول آف تھاٹ ہے. آئی تھنک کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے آپ کے لپس بنائے ہیں, اگر ان میں اے سیمیٹری آ گئی ہے, اے سیمیٹری کیا, رائٹ کا اپر لپ چھوٹا ہے لیفٹ کے اپر لپ سے, یا لوور لپ جو ہے وہ ایک طرف ڈھلکا ہوا ہے, اس کو ضرور آپ برابر ایک سائیڈ اگر دوسری سائیڈ سے, اگر ایک سائیڈ اور دوسری سائیڈ میں فرق ہے اس طرح. اب دنیا میں کانسیپٹ یہ ہے کہ a slight asymmetry in the face is beauty. ہاں بالکل ٹھیک ہے, اگر آپ بالکل برابر کریں گے چہرے کو تو وہ بدنما لگے گا. نہیں, ہمارے یہاں تو اے سیمیٹری کی بات ہی نہیں آتی. ہمارے یہاں تو ویسے ہی آپ وہ ماڈلز, وہ ایکٹرز جو پہلے اتنے کوئی پیارے لگتے تھے, انہوں نے پتہ نہیں اپنے لپس کے ساتھ کیا کیا ہے کہ پورے چہرے پہ صرف ہونٹ ہی نظر آ رہے ہیں. اگر آپ صرف تھوڑا سا اپنے آپ کو لے جائیں کہ ہالی ووڈ کی ایکٹریسز کیا کر رہی ہیں اپنے چہروں کے ساتھ, تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ وہ بالکل اس کو بدل نہیں رہی ہیں. وہ جیسی 18-19 سال میں لگتی تھیں ویسی وہ 60 سال میں لگتی ہیں, بیکاز ان کا کرائٹیریا یہ ہے کہ ان کی عمر بڑی نہیں لگنی چاہیے, رادر دین ان کے اتنے بیوٹی ٹریٹمنٹس ہوں جو ان کا ہائی چیک بون ہو, چن کی پرفیکٹ کانٹورنگ ہو. یہ کہیں نہیں ہے, یہ کہیں نہیں. یہ ہمارے یہاں اور ہماری نیبرنگ کنٹری میں یہ بہت کانسیپٹ ہے کہ جی ہمارے منہ پہ تھپا ہوا ایستھیٹک ٹریٹمنٹ نظر آنا چاہیے. ود ایج, ود گریوٹی آپ کا چہرہ ڈھلکتا ہے نیچے کی طرف. آپ انہی پیڈ آف فیٹ کو ریپوزیشن کر سکتے ہیں رادر دین فلنگ دوز ایمٹی ایریاز. اچھا, سو میں تو فلر جو ہے وہ بیسکلی جو جگہ خالی ہو گئی ڈھلک کے اس کو فل کرتی ہے. سو اس کو کیوں, اس کے بجائے آپ وہ جو چہرہ ڈھلک گیا اس کو واپس آپ ریز کر سکتے ہیں. اوکے, بہت آرام سے. سو آئی ڈونٹ بلیو ان فلرز, آئی ایم سو سوری. یہ offensive ہو سکتا ہے بہت سارے ڈاکٹرز کے لیے, بٹ آئی تھنک کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت خوبصورت بنایا, آپ کو ایز این انڈیویجول بنایا. آپ صرف اپنی ایج جہاں آپ ابھی ہیں, آپ اس کو جیسے آپ پیچھے 10 سال تھے بس اس حد تک رکھیں. آپ اس میں بہت بڑے فیشل 10 سال کم, یعنی اگر آپ کو لگتا ہے کہ مجھے ہونا چاہیے تو وہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی ناک موٹی, ناک پتلی, ناک کھڑی, لپس موٹے, چیک ہائی, یہ سب آئی ڈونٹ بلیو ان آل دس. بلکہ جو آتی ہیں خواتین ان کو میں کاؤنسل کرتی ہوں کہ دیکھیں یہ آپ کو نیڈ, لیکن وہ تو بزد ہوتے ہیں, گوگل کر کے آئے ہوئے ہوتے ہیں. آپ یقین کریں نصرت, اصل میں یہ جو میڈیا کا, سوشل میڈیا کا اسپیشلی اب جو دور ہے نا, اس میں بہت سے انفارچونیٹلی, کیونکہ ہمارے یہاں کوئی سسٹم تو ہے نہیں, ہر چیز جال سازی, ہر چیز میں بے ایمانی, تو بہت سے ایسے لوگ جو کہ پروفیشنلی فٹ نہیں ہیں, یوں کہہ لیں کہ ٹیکنیشینس ہیں جیسے ہمارے پاس کلینک پہ کام کرتے ہیں, اور ان کے پاس کہیں سے کوئی انویسٹر مل گیا اینڈ دے اسٹارٹیڈ دیئر کلینکس. اب ان کو اس کا آؤٹ کم نہیں پتہ. بیسکلی صحیح ٹیکنیکل چیز ہے, فلر آپ کو بھی سکھا دیا جائے فل کرنا, لیکن اس کا جو آفٹر افیکٹس ہیں اس کو مینجمنٹ, اب وہ جو ایک ابھی کالر نے بات کی کہ جی وہ بگڑ گیا, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ انکوالیفائڈ
اس کو یہ نہیں پتا کہ اگر کوئی چیز ڈیفینیٹلی ہر کوئی پرفیکٹ نہیں ہوتا, کہیں پہ اگر کوئی چیز ہو گئی تو اس کو مینیج کیسے کیا جائے, ٹھیک ہے نا. اب وہ مینجمنٹ میں وہ کیونکہ اس کی ایجوکیشن بیک گراؤنڈ نہیں ہے بالکل, تو اب جو ٹیکنیشینس کام کر رہے ہیں اور پبلسٹی وہ شاید میں میرے کلینک پہ آپ دیکھیں تو شاید بورڈ بھی اتنا ویزیبل نہیں ہے کہ ریفرل پیشنٹ ہوتے ہیں الحمدللہ اور وہ آتے ہیں, وہ پبلسٹی پہ اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں, مارکیٹنگ پہ اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں کہ وہ آدمی کہتے ہیں ہاں یہ بیسٹ ہے شاید. اب ہم لوگ پبلسٹی ہمارے ریفرل کلائنٹیج ہے تو الحمدللہ ہم سیٹسفائی ہیں اس سے, لیکن یہ کہ وہاں پہ معاملہ جو کالر کی بات تھی اس کو میں سیکنڈ کروں گا کہ وہ مارکیٹنگ اسٹریٹجی ان کی اتنی اسٹرانگ ہے, اتنی جیسے کہہ لیں مور دین پرفیکٹ ہے کہ لوگ ادھر چلے جاتے ہیں. اور میڈیا کے لوگ بھی تو نظر آتے ہیں نا, اس فلاں ایکٹر نے یہ کر لیا, فلاں ایکٹریس جا کے یہ کروا رہی ہے, اس کے بعد وہ لوگ اپنا ٹیسٹیمونیل بھی دیتے ہیں کہ میں یہاں آیا یا یہاں آئی اور میں نے یہ تمام چیزیں دیکھی. آپ دیکھیں کہ آپ بہت ساری ایکٹریسز کو دیکھیں تو وہ آئیڈینٹیفائیبل ہی نہیں ہے آج کل, یعنی ان کو آپ کو پرانی شکلوں سے ریلیٹ نہیں کر سکتے. سو دس از ویئرڈ, یہ بہت عجیب سی بات ہے. اچھا اس کا نقصان بھی ہے, جیسے یہ فلرز وغیرہ ہم کرتے ہیں, ایک چیز گیپ ہے قدرت کی طرف سے, وہ گیپ آ رہا ہے, اس کو آپ فل کر رہے ہیں. یہ فل ہم کس چیز سے کرتے ہیں ویسے, یہ کیا ہوتے ہیں فلرز؟ فلرز جو ہیں ایک مٹیریل ایسا ہوتا ہے جو ریئیکٹ نہیں کرتا آپ کی اندر باڈی میں جا کر, لیکن ہمیشہ یہ بات یاد رکھیے گا کہ ایک تو ہمارے یہاں ایک فلر کریکٹر ہے, یعنی اگر آپ نے ادھر ادھر فلر ڈال دیا ہے جو آپ کی ریکوائرڈ پوزیشن میں نہیں ہے, آپ اس کو مٹا سکتے ہیں, اس کو ڈیزالو کر سکتے ہیں. ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ فلر اپنی جگہ بدلتا ہے. اچھا, فلر کبھی بھی اس جگہ پہ نہیں رہتا جہاں آپ نے اس کو رکھا ہے. سو فلر کا سب سے بڑا ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے, دیکھیں آپ مڈ فیس میں, یعنی آپ چیک بون پہ کام کر رہے ہیں تو آپ مڈ فیس میں کام کر رہے ہیں. سو یہ رپورٹڈ ڈیٹا ہے کہ جب آپ ایم آر آئی کرتے ہیں تو فلر آپ کو بیس آف دا برین میں بھی نظر آتا ہے. او مائی گاڈ, یعنی اگر یہاں فلر آپ نے کرایا وہ ہے بیس آف دا برین تو وہ آپ کو برین میں نظر آئے گا, یہاں نہیں پیچھے. ہاں مطلب ہم تو اب ڈاکٹر کی طرح تھوڑی ہم برین بتاتے ہیں, فلر ہم یہی بتاتے ہیں. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ if there's some foreign body within your face and it's not in that particular position جہاں آپ نے اس کو ڈالا تھا اور وہ اپنی جگہ بدل رہا ہے, تو وہ یہ ڈیمیجنگ ہو سکتا ہے برین کے لیے. لانگ ٹرم تو اسٹڈیز ابھی ہوئی نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے لانگ ٹرم ہمارے یہاں تو کوئی ریسرچ ہوتا ہی نہیں ہے, لیکن باہر کی دنیا اب فلر سے باہر نکل رہی ہے. باہر کی دنیا سارے فلر ڈیزالور لگوا رہے ہیں, فلر کریکٹر لگوا رہے ہیں, سب اپنے اندر سے نکال رہے ہیں. وہ رادر دین وہ سوئچ اوور کر رہے ہیں سرجری کی طرف, کہ سرجری سے آپ اپنا پرانا چہرہ لے لیں بجائے اس کے کہ آپ فلر سے بلبس, موٹا اور بھدا چہرہ لیں. فلرز آر آف. یہ جو ڈاکٹر صاحبہ کہتے ہیں کہ آپ کے چیک بونز ہیں یا آپ کی جو لائن ہے وہ بہت نظر آنی چاہیے, اور اس کے لیے بھی تو فلرز ہی کرتے ہیں. ود ایج آپ کی بون ریماڈل کرتی ہے خوبصورتی کی طرف. آپ اپنی پرانی تصویریں نکالیں تو آپ کو لگے گا جیسے آپ کا بون اسٹرکچر خوبصورت سے خوبصورت تر ہوتا ہے ود ایج. دس از ویری نارمل. سو آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ نے فلر سے اس کی رائٹ اینگل بنوانا ہے اور چن کو انہینس کرنا ہے. دس از آل فیک میرے حساب سے. صحیح. اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہمارے ساتھ کالر ہیں یا پھر نہیں ہیں؟ اوکے, کال ڈراپ ہو گئی. آپ دوبارہ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور ڈاکٹر شگفتہ سے بھی بات کر سکتے ہیں, ڈاکٹر سلمان سے بھی بات کر سکتے ہیں, چاہے وہ دانتوں کی بات ہے, چاہے وہ پورے ایستھیٹک, یہ پوری چیزیں. وی ہیو اے بریک رائٹ ناؤ. ایک بریک آ گیا, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں اور کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک خواتین و حضرات. ہمارے ساتھ ڈاکٹر شگفتہ ہماری ایستھیٹیشین اور ڈاکٹر سلمان ہمارے ڈینٹل سرجن موجود ہیں. ابھی بھی کچھ وقت باقی ہے, آپ اگر کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں. بریک پر بھی ہم خاصی باتیں کر رہے تھے. ایک چیز جو ڈاکٹر سلمان رہ گئی تھی, وہ میں ڈینٹسٹ کے پاس جب جاتے ہیں لوگ کہتے ہیں کہ جی اب تو بڑا مشکل ہوتا ہے, جائیداد لکھوا کے آنا پڑتی ہے. مازرائے تفنن بھی کہتے ہیں, لیکن لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی بہت آپ کے چارجز ہوتے ہیں.
सो नॉट स्पेसिफिकली यू, लेकिन ये मैं पूरी फ्रेटर्निटी की बात कर रही हूँ। तो ये चार्जेस इतने होते क्यों हैं डेंटिस्ट के पास जाने से, और ये ट्रीटमेंट जो है? जैसे अभी ब्रेक में मैं आपको बता रहा था कि जो एक स्टैंडर्ड डेंटिस्ट्री है, अगर हम उसकी बात करें जो कि हम लोग कर रहे हैं, तो उसमें कॉस्ट, इसकी जो मेजर वजह है वो ये कि सारी चीज़ें हम इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। हम लोकल मटेरियल, या ईरानी और या इंडियन और लोकल मटेरियल जिसे कहा जाता है, वो इस्तेमाल नहीं कर रहा है। अब चूँकि इंपोर्ट, आप अंदाज़ा लगा लें कि डॉलर जिस हिसाब से बढ़ रहा है, तो एक मेन वजह ये है कि जो हम स्टैंडर्ड ऑफ डेंटिस्ट्री फॉलो करना चाह रहे हैं उसके लिए वो मटेरियल रिक्वायर्ड है, उसकी वजह से कॉस्ट, हाँ ये आप कह सकते हैं कि वेरी करता है। कुछ लोग बहुत ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं और कुछ लोग नॉर्मल चार्ज कर रहे हैं, मार्जिन ऑफ प्रॉफिट डेफिनेटली वो एरिया वाइज। अब इसी तरह आप जो, जैसे मैं आपको बता रहा था अभी ब्रेक में, कि जो $1000 में काम हो रहा है वही यहाँ पे ₹1000 में हो रहा है, तो डिफरेंस आता है। तो हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी, ठीक है, इवन हमारे पास यहाँ पाकिस्तान में जैसे जो लिंक अप है हमसे फॉरेनर्स, मैं अपनी क्लिनिक पे बहुत से फॉरेनर्स का, जो कि जैसे आप कह लें कि ब्रिटिशर्स, आइलैंड के, इस तरह के, उनका, अमेरिकन, उनका भी वो रेफरेंस है। जैसे मेरे जो पेशेंट्स थे जो वहाँ पे हैं, उनकी रेफरेंस से वो पेशेंट यहाँ के डेंटल ट्रीटमेंट करवा के गए, क्योंकि वही स्टैंडर्ड ऑफ डेंटिस्ट्री जो अमेरिका या कनाडा में आपको मिलेगी, वही ज़रकोनियम क्राउन जो आपको कैट कैम्प पे अमेरिका में मिलेगा, वही हम यहाँ कर आपने रहे हैं। बताया ना लेकिन कॉस्ट में जो है वो, जैसे मैंने बताया कि एक $400,000 पाकिस्तानी का ट्रीटमेंट, वहाँ पे अप टू $60,000 में ट्रीटमेंट। $60,000 के साथ आप मैथ्स ह्यूज करें तो अमाउंट, आपको पता चले। जैसे हम इम्प्लांट कर रहे हैं, तो इम्प्लांट की कॉस्ट अमेरिका में और पाकिस्तान में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। तो जिन लोगों को अवेयरनेस है वो डेफिनेटली यहाँ पे आ रहे हैं। हम आए हैं, अनफॉर्चुनेटली एक टर्म यूज़ हो रही है जिसे कह लें कि इंडिया में, ठीक है ना, वो डेंटल टूरिज़्म जिसे कह लें, ठीक है ना। हम अनफॉर्चुनेटली वो चीज़ नहीं कर पा रहे हैं। वो इतना ज़्यादा प्रमोट, मार्केटिंग करते हैं, प्लस उनके हालात जो जैसे हमारे पास में रहे तो ख़राब थे, तो हमारे यहाँ वो फॉरेनर्स इतना फ्रिक्वेंटली नहीं आ सकते। सिर्फ रेफरेंस से हमारे जो अपने फैमिली या फ्रेंड्स या पेशेंट्स हैं, उनके रेफरेंस से फिर भी पाकिस्तान में अब शुरू हुआ है, लोग आते हैं, कुछ हॉस्पिटल्स हैं वो तो बाकायदा इस पे काम कर रहे हैं कि हेल्थ टूरिज्म को लेकर वो लोगों को, इसमें बहुत अच्छा है, इसमें स्कोप है। लेकिन जब लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन और ये चीज़ बेहतर होगी तो उसके साथ ये भी जब ये जो बेहतर इतने बड़े बड़े गड्ढे और खड्डे ये भर जाएंगे तो फिर ज़्यादा अच्छे चांसेस हैं। कॉलर हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग शाजिया, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप माशाल्लाह बहुत अच्छी लग रही है। शो आपका माशाल्लाह शुरू से Thank you. बहुत जबरदस्त। और अभी जो दांतों से रिलेटेड है तो बड़ा कुछ सेंसिटिव टॉपिक है, मुझे तो बच्चों के साथ और मेरे साथ हो चुका है। तो मेरे तो 2 क्वेश्चन है बेसिक, मैं ये पूछना चाहूंगी। एक तो छोटे बच्चे जैसे 4 to 10 ईयर्स में, उन बच्चों में कैविटी और कीड़े को इससे कैसे दांतों को बचाया जाए, दांतों को खूबसूरत और चमकदार कैसे बनाया जाए। इन लोग क्या आप ट्वाइस अ डे उनको जो है ना ब्रश कराते हो और हर मीठे के बाद उनका आप दांत साफ करवाते हैं, इसके बावजूद भी बच्चों को कैविटी हो जाती है, कीड़े लग जाते हैं। दूसरा, रूट कैनाल कराने के बाद आपके पास कितने % गारंटी होती है कि आपका दांत सिक्योर और सेफ हो गया है? बिकॉज रूट कैनाल कराने के बावजूद भी आपका दांत टूट के आपके हाथ में आ जाता है, और पाकिस्तान में अगर फिलिंग कराएं तो वो 1 से 2 महीने बाद निकल जाती है। तो ये इसके बारे में जरूर बताएं। ठीक है, इसके बारे में थैंक यू शाजिया। बस थोड़ी देर में हम आपको बताते हैं, क्योंकि एक सवाल पेंडिंग में डॉक्टर साहिबा से करना चाहती हूँ, उसके बाद इसके बारे में इलेबोरेट कर दीजिएगा। जो लेज़र्स हमारे यहाँ हर चीज़ का हल, बोटॉक्स से पहले लेज़र्स ही थे, और लेज़र्स अभी भी काफ़ी ज़्यादा हम देखते हैं कि बहुत सारी सर्जरीज़ में लेज़र यूज़ होते हैं, आँखों के हवाले से और बाकी भी, गॉल ब्लैडर स्टोन, तो ये तो वो चेहरे के हवाले से जो लेज़र्स यूज़ किए जाते हैं। और बल्कि मुझे इसमें आपसे एक और चीज़ भी पूछनी है, आप बताइएगा जो मैंने ये आपसे पूछा है। लेकिन इसके साथ साथ अब एक मशीन मिलने लग गई है, सोशल मीडिया पे मैं देखती हूँ, और वो लोग ख़रीद लेते हैं और उसमें पता नहीं कितने लाख शॉट्स होते हैं, और वो मशीन आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। लोग अपनी आईब्रोज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, अपने और चेहरे के लिए यूज़ कर रहे हैं, अपने हाथों वगैरह के लिए यूज़ कर रहे हैं कि जी ये लेज़र हम कर लेंगे और उसके बाद हम हेयर फ्री हो जाएंगे। तो वो कितनी सेफ़ है एंड ओवरऑल लेज़र्स के हवाले से? सबसे लेज़र्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि आजकल हमारे यहाँ बच्चियों को एक पॉलीसिस्टिक ओवरीज की आपने एक टर्मिनोलॉजी सुनी होगी। पॉलीसिस्टिक ओवरीज का वाहिद हल लेज़र है। एक अच्छी लेज़र गोज़ अ लॉन्ग वे। सीरियसली? पॉलीसिस्टिक ओवरीज में आप कुछ कर ही नहीं सकते।
प्रीमेच्योर ग्रेइंग आज के साथ डॉक्टर आप साहिबा मुझे इतना एनलाइटन कर रही है जो मैंने कभी सुना नहीं था, सोचा नहीं था। प्रीमेच्योर ग्रे हेयर ऑन द चिन एंड द फेस, उसका आप कुछ कर ही नहीं सकते सिवाय इलेक्ट्रोलिसिस के। सो लेज़र नीड है आपकी, लेज़र आपकी नेसेसिटी है। उन बच्चियों के लिए जो पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ की हैं, उन बच्चियों के लिए या उन ख़वातीन के लिए जो वैक्स कराती हैं, जो इनग्रोन्स का शिकार हैं, उन ख़वातीन के लिए जो प्रीमेच्योर ग्रे हेयर्स हैं, उनके लिए इलेक्ट्रोलिसिस। तो ये भी नीड है हमारी, ये भी नीड है, ये लग्जरी नहीं है, ये ज़रूरत है। अच्छा, फिर उसके बाद पिगमेंटेशन की लेज़र। अब आप मुझे बताइए, विद एज और हमारा सन जब हमें पिगमेंटेशन दे देता है फेस पे, सो उसका भी हमारे पास हल और कोई नहीं है सिवाय कि हम उसके ऊपर लेज़र इस्तेमाल करें और उसकी स्किन को आप क्लियर करें। सो ये भी हमारी नीड्स में आता है, ये हमारी लग्जरी नहीं है, ये हमारा स्टेटस ज़रूरत है, ये ज़रूरत है हमारी, ये तरीका इलाज है। मुझे जल्दी से बता दीजिए वो बात, और फिर मैं ब्रेक पर जा रही हूँ, कि ये जो लोगों ने एक मशीन ख़रीद रखी है आजकल और उससे खुद ही लेज़र करते हैं और हेयर रिमूवल भी हो जाते हैं। IPL है, IPL मुखफ़फ़ है इंटेंस पल्स लाइट का। इंटेंस पल्स लाइट की रेज़ जो हैं वो आपकी स्किन को डार्क करती हैं, और हमेशा याद रखिएगा क्या कर रही हैं, वो बाल जला रही हैं। बाल जला रही हैं वो उस वक्त तो जल के गिर जाएगा, इवेंचुअली वो प्रमोट भी करेगा हेयर ग्रोथ को। ये जितने बड़े बड़े दावे कंपनीज कर रही हैं कि वो आपकी हेयर रिमूव कर देंगे फॉर एवर, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, मैं उनको रेकमेंड करती हूँ जिनके लेज़र सेशंस ख़त्म हो गए हों और वो फॉलो अप में कंट्रोल करना चाहते हो अपने बालों को, वो कर सकते हैं, अदरवाइज ये आप नहीं रेकमेंड करती। इंटेंस पल्स लाइट तो नुकसान एक ब्रेक यहाँ पर आ गया, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अच्छा जी, नहीं ब्रेक नहीं लेना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि आप सवाल का जवाब दें डॉक्टर साहब जी। सो वो जो कॉलर ने सवाल किया था उसका जवाब दे दीजिए। बेसिकली दांतों में जो बच्चों में कैविटीज़, उसका मेन जो फीडर यूज़ करते हैं बच्चे, उनमें उमूमन ये होता है कि फीडर लेके सो जाते हैं, तो उसे हम नर्सिंग बॉटल कैरीज कहते हैं। यानी कि दांतों में जो कीड़ा लगता है वो बैक्टीरियल ग्रोथ, अब मुंह में फीडर है, ओवरनाइट वो सोया एटलीस्ट 6-7 घंटे सोता है, तो उसमें जो बैक्टीरियल ग्रोथ होती है बहुत इन्हांस हो जाती है। बहुत जब बढ़ जाती है तो उसमें रैम्पेंट कैरीज हम एक वर्ड यूज़ करते हैं, बहुत तेज़ी से कीड़ा लगता है जो छोटे बच्चों में। अच्छा, उसके बाद अगर आप प्रॉपर ब्रशिंग करें, अच्छी ब्रशिंग, ओरल हाइजीन मेंटेन करें, तो बहुत चांसेस हैं कि आपको ऐसी चीज़ डेवलप ना हो। एक और बहुत अच्छा सवाल उन्होंने किया कि हम रूट कैनाल करके या और कोई ट्रीटमेंट लेने के बाद वो फेलियर में चला जाता है। देखें, इसमें ये जो है टेक्निक सेंसिटिव प्रोसीजर्स हैं, तो इसमें एक तो कॉम्पिटेंट डॉक्टर आपका है, तो उसमें इनिशियल फेलियर और लॉन्ग टर्म फेलियर। इनिशियल तो ये कि वेल विद इन 72 आवर्स टू 1 वीक वो स्वेलिंग आ गई, दैट मीन्स के ऑपरेटर्स फॉल्ट। सही। सेकेंडली, आप जब क्राउन लगा देते हैं, एक बहुत अच्छा मैनेज रूट कैनाल और अच्छा क्राउन क्राउन अगर लगा हुआ होता है, माइनल फिटिंग अच्छी है उसकी, वो लॉन्ग टर्म चलता है। अ सॉर्ट ऑफ गारंटी किसी भी लिहाज से। इवन अमेरिका में जाके आप जो ट्रीटमेंट करते हैं, हम तो एक कंसेंट फॉर्म फिल नहीं कराते, यूजुअली हमारी प्रैक्टिस नहीं है, लेकिन ये कि अमेरिका में तो आप कोई भी एक प्रोसीजर छोटा भी, इवन फिलिंग भी करने जाए कंसेंट फॉर्म, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी इश्यूज हो जाते हैं चीज़ों के, तो उसको कोई भी गारंटी तो अमेरिका में भी नहीं कर सकता। लेकिन अच्छा रूट कैनाल लॉन्ग लास्टिंग होता है और उसमें लेकिन ओरल हाइजीन, असल चीज़ ओरल हाइजीन है। आप इवन इम्प्लांट करा लें, आपकी ओरल हाइजीन अच्छी नहीं है, दैट विल एंड इन फेलियर। और इन्होंने जिस तरह कहा कि बच्चों को इतनी ब्रशिंग कराते हैं, लेकिन ब्रशिंग का तरीका देख लीजिए कि वो सही है या नहीं। ब्रशिंग टेक्निक में होता है टाइम ड्यूरेशन 3 to 5 मिनट्स रिकमेंडेड है, ट्वाइस अ डे। और अगर ट्वाइस अ डे नहीं कर सकते, एटलीस्ट बिफोर गोइंग टू बेड रात में एक दफ़ा ज़रूर करें। और दूसरे इसके साथ एक चीज़ ऐड करूँगा, डेंटल फ्लॉस। अगर आप डेंटल फ्लॉस यानी कि दांतों के दरमियान जो जगह होती है उसके दरमियान जो खाना फंसता है, अगर फ्लॉस आप कर लें तो काफ़ी हद तक चांसेस हैं वो वहाँ पे कीड़ा ना लगे। और विद दैट हमारा टाइम बिल्कुल यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। डॉक्टर साहबा, एनीथिंग विच इज़ लेफ्ट जो आप कुछ सेकंड्स में लोगों को कहना चाहें टुवर्ड्स द एंड? बस मैं सबको ये कहना चाहूँगी कि जनरली क्लिनिक्स ने डील्स लगा रखी हैं हाईफू की, और पता नहीं क्या क्या, हर चीज़ हर आदमी के लिए नहीं है। हाईफू उन लोगों के लिए हरगिज़ नहीं है जिनके ऊपर शक्ल पे सब्सटेंस नहीं है। अच्छा।
جن کی شکل پہلے ہی ڈھلکی ہوئی ہے وہ ہائفو سے اور ڈھلک جائے گی. سو میرا یہ کہنا ہے کہ پلیز دیکھ کر جائیں کس کے پاس جا رہے ہیں. ہر چیز کسٹمائز کرائیں اپنے چہرے کے حساب سے. ضروری نہیں ہے ہر ٹریٹمنٹ آپ کے لیے ہو. بوٹاکس ایک اچھا بوٹاکس آپ 5 سال استعمال کریں, وہ فلر سے بہت بہتر ہے, بہت بہتر ہے, اور آپ کی اینٹی ایجنگ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. صحیح. سو ود دیٹ تھینک یو ڈاکٹر صاحبہ, تھینک یو ڈاکٹر سلمان, آپ کا بھی تشریف آوری کا. بہت سی باتیں ہمیں وہ پتہ چلیں, جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ آج یہ انلائٹننگ سیشن تھا میرے لیے. کچھ چیزیں تو وہ تھیں جو میں کبھی وہم و گمان میں بھی نہیں تھی. بہرحال ہوپ فلی آپ تک بھی یہ تمام انفارمیشن ایز اٹ از پہنچی ہوگی. ضرور اس کے بارے میں سوچیے گا, اور ڈاکٹر کے پاس جانے سے پہلے جن چیزوں کے بارے میں آپ دونوں نے بتایا ہے اس کو آپ ملوث خاطر ضرور رکھیں. اپنا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.